बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं रूही एट 10। मैं हूँ आपके साथ आलम मंजूर हुसैन। उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और इसी के साथ साथ अगर आपकी मॉर्निंग अच्छी हो रही है तो इसका मतलब ये है कि आपका दिन भी पूरा अच्छा गुजरे। हम दुआ भी यही करते हैं कि आपका दिन बहुत अच्छा गुजरे। और इसी के साथ ज़रूरी है कि आप अपनी मॉर्निंग को अच्छा करें। मॉर्निंग में आपका अगर मूड अच्छा होगा, आप सुबह जल्दी उठेंगे, नमाज पढ़ेंगे, एक्सरसाइज को जाएंगे, तो फिर ऑब्वियसली आपका पूरा दिन भी बहुत अच्छा गुजरेगा। लेकिन उसी के साथ साथ जब भी जैसे हम टीवी ऑन करते हैं तो जो हम बात करें इस खत्ते की, खत्ते के हवाले से हमें खबरें सुनने को मिलती है तो थोड़ा हमें परेशानी का सामना भी करना पड़ता है। थोड़े से इंसान चाहे उठ के टीवी देख रहा है या दोपहर में या जब भी टाइम मिलता है वो टीवी ऑन करता है, तो ज्यादातर जो खबरें चल रही होती है वो हमारे पाक भारत के इश्यूज पर चल रही होती हैं। अब ये देखना है कि अब जो सूरत हाल वो कैसी है, इस हवाले से बहुत सारी चीजें भी सामने आ रही हैं। भारत का जंगी जुल्म हद से ज्यादा तजावुज कर गया है और इसी के साथ साथ खत्ते काम भी खतरे में डाल दिया उन्होंने। हमने देखा कि बहुत सारी चीजें उनकी तरफ से सामने आई और फिर बदले वो क्या कहता है, वो धमकियां देता है कि हम पानी बंद कर देंगे। इसी के साथ साथ उन्होंने वहां से शुरू में जब उनके बयानात आए थे तो उन्होंने कहा था कि 48 घंटे आपको दिए जाते हैं, जो भी पाकिस्तानी है वो यहाँ से चले जाएं, और बॉर्डर कर दिया गया। तो इसी तरह की चीजें सूरत हाल भी सामने आती हैं। इसी के साथ बीजेपी हुकूमत ने नफरत, मजहबी शिद्दत पसंदी और तकसीम की सियासत के जरिए भारतीय माशरती ढांचे को तबाह कर दिया है। भारत में 1.2 अरब जितने लोग हैं वो जुल्म, दरजल्दियत, मुआशी बदहाली और नस्ली मजहबी इम्तियाज का शिकार होकर मायूसी इंतहा तक पहुंच चुकी है। इसी के साथ साथ हम सलामती कौंसिल की करारदाद की बात कर ले तो वहां पर भारत को कमी दिखानी पड़ी है। वहां पर पहलगाम तक नाम जो है वो नहीं बुलवा सके, वहां पर जो है वो जम्मू कश्मीर ही नाम इस्तेमाल किया गया है। इसी के साथ साथ हम यही कहेंगे कि अगर भारत जंग का आगाज करता है तो फैसला कुन बार हम भी करेंगे, हम भी जवाब देंगे। और हमारी जो पाक फौज है वो बहुत ज्यादा इसको देख रही है और इसके हवाले से बहुत सारी हम देखते हैं कि सोशल मीडिया पर मीम्स भी बढ़ रही है। इस हवाले से आज हम बात करेंगे और जिन मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया उनका तारुफ आपसे करवा देती हूँ। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद है लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद बाकिर अहसन। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं साहब? बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। और इसी के साथ तशरीफ फरमा है हमारी रिपोर्टर सहीरा तारिक। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, थैंक यू वेरी मच ज्वाइनिंग अस। सर आपसे ही प्रोग्राम का आगाज कर लेते हैं। फिर से देख रहे हैं कि चीजें बहुत ज्यादा हमें कशीदगी की तरफ जाती हुई नजर आ रही हैं। बहुत सारे अगर लोग हैं अगर टीवी ऑन करें तो वही नजर आता है, थोड़ी सी टेंशन भी नजर आ रही होती है। भारत की जानिब से आब जहरियत का क्या दिया जाता है, कुछ नहीं है तो यही कह देते हैं जब पानी बंद कर दिया जाएगा। आपको लगता है कि एक तरफा ये जो इंडस वाटर ट्रीटी जो 1960 में किया गया, ये एक तरफा हासिल किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया रोहित चैनल का और आपका। एक तरफा कार्रवाई तो ताकतवरी करता है और उसको बड़ा घमंड होता है कि जी मैं बहुत ताकतवर हूँ। और जिस तरह भारत ने अपना रवैया पिछले 70 साल से पाकिस्तान या 77 साल से रखा हुआ है, उसके अंदर हमें कभी भी कोई खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए। वो वाकई ही हमारा अज़ल से दुश्मन है और इसी वजह से हमारी तकसीम भी हुई और टू नेशन थ्योरी भी उसी को कहा जाता है। यहाँ तक के कायदे आजम ने हमेशा कोशिश की कि हम डिवाइड न हो और कायदे आजम को हिंदुओं ने, मुसलमानों ने ये टॉप वो दिया था, क्या नाम है, उनको कहा था कि एम्बेसडर ऑफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी। लेकिन हमने लखनऊ पैक्ट किया, 14 पॉइंट्स आए कायदे आजम के और इसके अलावा और बहुत सारे हमने मुआहदे किए, लेकिन हिंदुओं ने हमेशा ही इसको गलत इस्तेमाल किया और नफरतें बढ़ाता रहा। जहां तक आपका सवाल है उसमें आबी जहरियत एक इंटरनेशनल रूल है, एक पाबंदी है, एक करारदाद है जिसके तहत हिमालय से 6 रिवर आते थे, उन्होंने 3 मांगे, 3 उनको मिल गए। ब्यास, रावी, चनाब वो मिल गया, रावी, चनाब और सतलुज। हमें मिला
इंडस और झेलम और चनाब। अब देखिए, अगर आप नक्शे को देखें या तमाम चीजों को देखें तो आपको पता चलेगा कि ये वो दरिया है जिनका कुदरती रुख ही पाकिस्तान की तरफ है, ठीक है। लेकिन पिछले बहुत अरसे पहले हिंदुस्तान ने, क्योंकि जैसे आपने आबादी का जिक्र किया है, फूड सिक्योरिटी पाकिस्तान के लिए भी हिंदुस्तान के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, और हमारा जो नहरी निज़ाम है वो सारा का सारा इन्हीं दरियाओं पर मौजूद है, और हमारी एग्रीकल्चर का जो बैकबोन है वो यही 80-90% जो है वो नहरों के ऊपर है। तो बड़ा आसान होता है कोई कह देना कि जी हम इसको सस्पेंड कर देंगे, कोई ऐसी प्रोविजन नहीं है। और जैसे आपने सलामती कौंसिल की बात की है, मेरा ख्याल है एक बहुत सीरियस झटका है, लेकिन हिंदुस्तान क्योंकि अपनी डिप्लोमेसी में हमें मानना चाहिए कि वो हमसे बहुत बेहतर है, उसके ताल्लुकात हैं, लोगों की मईशत का जो इंटरेस्ट है इंडिया में इतनी सारी पॉपुलेशन के साथ, चाहे वो अमेरिका हो, बरतानिया हो, यूरोपियन यूनियन हो या मिडिल ईस्ट की कंट्रीज हो, उनका मफाद है। हम इस लिहाज से जरा थोड़े से हमें महसूस होना चाहिए, अगर हमें ये महसूस हो जाए ना कि हमारी इसमें कमजोरी है, तो मेरा ख्याल है हम एक अच्छी सिमत इख्तियार कर सकते हैं। लेकिन जहां तक रही भारत की बात के जी इसको सस्पेंड कर देगा, ना वियना कन्वेंशन में ऐसी कोई बात है, ना कोई उसके अंदर यूनाइटेड नेशन में ऐसी कोई बात है, ना ये IMF और वर्ल्ड बैंक के अंदर जो हमारे गारंटर है उसके अंदर ऐसी प्रोविजन है। लेकिन एक ताकत का घमंड है, और आप ये देखिए उसने कैसे हालात पैदा किए कि खुद मोदी सऊदी अरेबिया में था, वाइस प्रेसिडेंट अमेरिका के वहां आए हुए थे, और इन्होंने जनाब अली ये एक नया ड्रामा शुरू किया, और ये उसको शय इस बात पर मिली कि क्या नाम है, अल्लाह भला करे आपका, कि यार ये मेरे इतने सारे दोस्त हैं तो मैं इसका फायदा उठाऊं, और इसी वजह से उसने वो जो आर्टिकल था स्पेशल रूल्स के तहत जो कश्मीर का 370 वो खत्म किया। इसके अलावा एक और रूल भी था जिसमें डोमिसाइल और प्रॉपर्टी खरीदने का आजाद कश्मीर में, वो इन्होंने खत्म किया। तो वो लगातार वो जारियत कर रहे हैं। अगर आप पीछे हिस्ट्री में भी जाएं तो सियाचिन, ये जो लोकसभा पे अटैक हुआ, इसी तरह मुंबई में हुआ, इसी तरह और 2-3 कश्मीर में अटैक हुए। ये इन्होंने ये ड्रामा किया हुआ है लोगों को ये बताने के लिए कि जी ये टेररिस्ट वो है। अब अजमल कसाब है, आपके सामने इतनी दिन स्टोरी चली, आज तक नहीं पता, वन साइडेड इन्वेस्टिगेशन हुई, और जनाब अली 10-12 आदमियों ने 1,37 बंदे होटल में, रेलवे स्टेशन में इधर उधर मार दिए। अजीब कोई वो ड्रामा है, और इंटरनेशनल एजेंसीज ने इसको अपनी क्या नाम इकोनॉमिक इंटरेस्ट को मद्देनजर रखते हुए हिंदुस्तान की बरमला मुखालफत नहीं की, जिसकी वजह से उसको लगातार ये मिलती रही, और आज तक हालात ये पहलगाम तक पहुंच गए। अब ये देखिए इसमें उसमें आते हैं लोग, हर साल आते हैं, और ये बहुत ज्यादा सयाह यहाँ इकट्ठे होते हैं, वहाँ इबादत गाहें भी हैं, लोग हर साल आते हैं यात्रा करने। तो देख लीजिए आपके सामने, लेकिन कोई चीज भी ये प्रूव नहीं कर सके। लेकिन इनको वो याद रहना चाहिए। आज मेरे ख्याल है आज 27 से 28 तारीख को इन्होंने वो अटैक किया था बालाकोट में, और जहाज आए थे, तो उस वक्त की गवर्नमेंट ने बहादुरी से उसका जवाब दिया, जहाज भी गिराए उन्होंने, घबराहट में हेलीकॉप्टर भी गिराया। तो बहुत बड़ी स्टोरी है ऐसी कि जिससे आप ये कह सकते हैं कि क्या नाम है, भारत को इसमें खातिर खा कोई कामयाबी नहीं मिली, लेकिन वो हठधर्मी है, एक बड़ा मुल्क है, उसका बड़ा घमंड है। पाकिस्तान ने अपने हर क्या नाम है चैनल को इस्तेमाल किया है, ईरान से के साथ बात की है, चाइना के साथ बात की है, बरतानिया की सफीर से बात की है, इसी तरह सऊदी अरेबिया, यूनाइटेड एमिरेट्स के जितने भी सफारती तरीका जो होता है, जो हिंदुस्तान के बड़े दोस्त हैं, उनसे कहा गया है कि भाई आप इसको समझाएं, ये हर दफा कोई ना कोई ड्रामा करता है। तो मेरा ख्याल है बड़ी गलत फहमी में है भारत। और जहां तक बात आपने हमारी फौज की बताई है, हमें इंडिया के ऊपर एडवांटेज है, हमारी एयरफोर्स को एडवांटेज है, हमारे स्ट्रेटेजिक वेपन को एडवांटेज है, हमारी मुसल्लह अफवाज जो है ऑलरेडी इस वक्त समर कलेक्टर एक्सरसाइज के ऊपर है। अगर किसी किस्म का भी कोई उन्होंने एडवेंचर करने की कोशिश की तो मेरा ख्याल है उनको बड़ी
मुंह की खानी पड़ेगी। अब मुंह की खानी पड़ेगी। इन्होंने इसी तरह खामोशी से सन 2001 सन 2002 में इन्होंने इधर रहीम यार खान सेक्टर और क्या नाम है कोटबाज सेक्टर में अपनी बहुत सारी खामोशी से फौज लिया है। उस वक्त आर्मी चीफ थे जनरल मुशर्रफ, और मुझे अच्छी तरह याद है चौधरी शुजात ने उस मौके पर कहा था जब हमारी फौज तैयार हो गई तो उन्होंने बड़ा कहा था कि ये जो हमने एटम बम और ये न्यूक्लियर मिसाइल शिजाइल एक पटाखे टूके नहीं, ये हमें जब जरूरत होगी तो हम इनको इस्तेमाल करेंगे। तो फिर उनके होश ठिकाने आ गए। बिल्कुल सर, बीजेपी ने तो हमेशा ही नफरत की, इश्तियाल अंगेजी की, मजहबी इंतहा पसंदी की ही सियासत देखिए ये अब बार बार ये चीजें फेल हो रही है, लेकिन वो उसी हर धर्मी के ऊपर गए। हालांकि एजुकेशन के लिहाज से दुनिया के इतने सारे क्या नाम है टूरिज्म के मुकाम है इंडिया में, सारी दुनिया जानती भी है, लेकिन ये जो मजहबी नफरतें हैं ना ये वो बाज नहीं आते। मेरा ख्याल है ये बीजेपी की सबसे बड़ी इमेच्योरिटी है, और इससे वो खून ही बह रहा है लोगों को, और क्या हो रहा है। अगर वो इसी चीज को एक मुस्बत तरीके से अपनी पॉपुलेशन को मोटिवेट करें तो मेरा ख्याल है वो तरक्की में बहुत आगे जा सकता है। लेकिन सियासतदान है बाबा, वो तो ये देखते हैं कि मुझे एडवांटेज किस में मिलेगा या मैं क्या चीज ऐसे करूं जिसमें मेरी पॉपुलैरिटी है जो कायम रहे। ऑलरेडी मोदी का जो सियासी वो है क्या नाम है पॉपुलैरिटी, वो इन्हीं हरकतों वजह से अब आहिस्ता आहिस्ता डाउन हो रहा है। ठीक है सर, पहलगाम अटैक जो भी हुआ, जो भी चीजें हुई उसमें उन्होंने जो है वो सारा मलबा जो है पाकिस्तान पे डाले। इस तरह और भी हमने बहुत सारी चीजें देखी कि जब भी कोई ऐसी सिचुएशन होती है वो पाकिस्तान को दहशतगर्द करार देकर सारा मलबा जो है वो उस पर डाल देता है। और एक इंक्वायरी पहले भी करने को कही जिसपे उन्हें हामी भर भी के न्यूट्रल इंक्वायरी कर लेते हैं, क्योंकि उनको पता था कि यहाँ से 22 गए थे। अगर इंक्वायरी का न्यूट्रल इंक्वायरी का कहा गया तो फिर आपको लगता है कि भारत इसको हामी भरेगा, क्योंकि उसको पता है कि वो तो पहले जो 5-6 अटैक कर चुके हैं बात करते हैं। लेकिन वो कॉलर हमारे साथ है, पहले कॉलर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन कहाँ से बात कर रहा है? जी मैं आपसे जेलम से बात कर रहा हूँ। जी अरशद, क्या कहना चाहेंगे? जी माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है, कर्नल साहब भी बैठे हैं। सबसे पहले तो पासपोर्ट जिंदाबाद। जी जी मैम, ये जो इंडिया में धमकियां दे रहा है बुज़दिल कौम जो है, अल्हम्दुलिल्लाह हम शेर कौम है, हमारी पासपोर्ट जो है ना बहुत माशाल्लाह उसके शाना बशाना पूरी कौम खड़ी है। इंडिया जो है ना बहुत धमकियां दे रहा है हमें, तो ये जो है ना हम इंशाल्लाह क्या कहते हैं कि पूरी कौम आपके साथ है, पासपोर्ट के साथ खड़ी है। इंशाल्लाह हमारा मुल्क क़यामत तक बाद रहेगा, उन्हें कुछ भी नहीं हो सकता। बहरहाल हमें आपका जोश और जज्बे को सलाम है, जो जिस तरह आपने पाक की तारीफ की है। इसके अंदर वाकई ही हम लोग प्रोफेशनली स्ट्रॉन्ग हैं, और मेरा ख्याल है उसने ये हिंदुस्तान ने ये गलती करके हमें दोबारा टेस्ट करने की कोशिश की है, और हम इनका जवाब जो है बड़े सही तरीके से देंगे। हो गया, बहुत शुक्रिया अर्शद, आपने कॉल की। इसी के साथ साथ वक्त होता है ब्रेक, अब आपको इस ब्रेक के बाद वेलकम बैक। एक दफा फिर से खुश आमदीद कहते हैं। सोहिरा, आपको भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। वुमेन यूनिवर्सिटी में हमने देखा एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से कुछ प्रोग्राम का इनेकाद किया गया है, और स्पेशली जो हमारी खवातीन हैं एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आना चाहती है, उनके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद ये चीजें हैं। क्या कि इस हवाले से किस तरह का रहा ये जो भी इंटर्नशिप प्रोग्राम जो भी प्रोग्राम था? यूनिवर्सिटी में इस वक्त तकरीबन 7 से 8 हज़ार के करीब फीमेल स्टूडेंट्स जो है वो पढ़ रही हैं, और आप देखें कि 50 के करीब डिपार्टमेंट्स हैं जो कि 2 कैंपसेस में ज़ेर तालीम है स्टूडेंट्स। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि डिग्रीज हासिल करने के बाद वो स्टूडेंट्स कहाँ पे जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि जॉब्स तो हमारे कंट्री में क्या हमारे इस खत्ते में तो और भी ज़्यादा जॉब्स का वो है ही नहीं, फैसिलिटीज़ ही नहीं है। स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि हर साल ही कितने सारे स्टूडेंट्स डिग्रीज लेकर जा रहे होते हैं, लेकिन उनमें से चंद एक ही जो है वो कोई ना कोई प्रोफेशन इख्तियार कर पाते हैं। अब इस चैलेंज को देखते हुए यूनिवर्सिटी में पिछले 2 साल से ट्रेनिंग्स चल रही हैं, डिफरेंट कैरियर काउंसलिंग के प्रोग्राम्स चल रहे हैं। उसमें स्टूडेंट्स को रजिस्टर करवाया जाता है कि वो अपनी फील्ड से रिलेटेड चूज कर सकते हैं कि उन्होंने किस प्रोफेशन में जाना है। अब इस तरह से बहुत सारे जॉब फेयर्स भी होते रहे हैं, जैसे आपने देखा है BZU में भी होते हैं, और वुमेन यूनिवर्सिटी में भी पिछले 1-2
سالوں میں کافی سارے جاب فیئرز ہوئے ہیں, لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ جابس نہیں ہیں. تو اسٹوڈینٹس کو انٹرپرینورشپ کی طرف لانے کے لیے یہ کافی بڑا قدم اٹھایا گیا ہے. HEC کے تعاون سے انٹرپرینورشپ پروگرام شروع کیا جا رہا ہے, اور اس پروگرام میں ہر ڈپارٹمنٹ سے 10 جو فیمیل اسٹوڈینٹس ہیں انہوں نے اپنی رجسٹریشن کروائی ہے, اور ان کی رجسٹریشن اس طرح سے ہوئی ہے کہ جو اسٹوڈینٹس ولنگ تھی اور جو میرٹ پہ آتی تھی ان کو چوز کیا گیا ہے. اب ان کو HEC کی جانب سے ٹریننگ بھی دی جائے گی, اور ساتھ ساتھ یہ بھی سکھایا جائے گا کہ جیسے فار ایگزامپل کیمسٹری کا کوئی ڈپارٹمنٹ ہے, وہاں پر ان کو کیمیکل سے ریلیٹڈ یا ڈفرینٹ پروڈکٹ سے ریلیٹڈ سکھایا جائے گا کہ وہ گھر بیٹھے کس طرح سے آن لائن ارننگ کر سکتی ہیں. اور یہ ٹوٹلی فری انٹرپرینورشپ پروگرام ہے. جتنی بھی اسٹوڈنٹس ہیں فیمیل وہ اس میں مزید بھی رجسٹریشن حاصل کر سکتی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو فیکلٹی ممبران ہیں ان کے لیے بھی یونیورسٹی نے پہلی بار ایسا ٹریننگ پروگرام اس کا انعقاد کیا تھا کہ وہ اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس کو انٹرپرینورشپ بھی سکھائیں کہ کیا ہمارے مواقع ہیں, ہماری مارکیٹ میں کن چیزوں کی ضرورت ہے, وہ گھر بیٹھے کس طرح سے آن لائن ارننگ جو ہے وہ کر سکتی ہیں. تو ابھی یہ پہلے فیز میں سٹارٹ ہو رہا ہے پروگرام, تو نیکسٹ دیکھیں گے کہ پھر اس میں جیسے بھی ڈیٹیلز آئیں گی تو وہ شیئر کریں گے. ٹھیک ہے, کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے, الحمدللہ. کون کہاں سے بات کر رہا ہے؟ میں ملتان سے بات کر رہا ہوں, اندرون بورڈر سے, پروجیکٹ کلاس سے, ہارون صدیقی بات کر رہا ہوں میں. جی ہارون, کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم جتنے بھی ہیں سب کچھ کرنے والے ہیں, سب میں جیسے آپ بیٹھے ہوئے اور کوئی بھی چیز ہے ہم پاسپورٹ کے ساتھ ہیں, سب کچھ ہیں, لیکن ہمارا جو حق بنتا ہے نا, آپ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ماشاءاللہ آپ اس لیے اسٹرگل یہ کریں کہ ان کے کچھ اکٹھا کریں. کوئی بھی آدمی اگر 100 روپے کی سگریٹ پی لیتا ہے, 100 روپے کی بوتل پی لیتا ہے, 100 روپے اکٹھا کر کے نا تو ان کے لیے فنڈ بھیجیں. ٹھیک ہے ہارون, لیکن اصل کام جو ہے جدوجہد کرنا. جی ہاں, فنڈ اکٹھا کریں, آپ بیٹھے ہوئے یہاں سے کچھ کریں ان کے لیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ ہارون. آپ نے بہت ساری تنظیمیں ایسی ہیں جو کر رہی ہیں, جی اور ہم بھی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, اور مختلف فلاحی ادارے بھی ہیں جو اس کام میں وہ ہیں. اور یہ جو میڈم نے بات کی ہے اس میں میرا خیال ہے ہمیں جیسے ان امپلائمنٹ کی شکایت آ رہی ہے, بالکل میرا خیال ہے ہمیں چائنیز ماڈل جو ہے وہ کاپی کرنا پڑے گا. انہوں نے ہر شخص کو اس کے اپنے گھر میں ایک ایسا ہنر دیا ہوا ہے یا ایسا کام دیا ہوا ہے جس سے سارے مل کر ایک اپنی ملک کی معیشت کو چلا رہے ہیں. میرا خیال ہے ہمیں, میں تو میڈم سے کہوں گا کہ یہ جیسے ابھی ہمارے تقریباً 1000 گورنمنٹ بھیج رہی ہے نا ایگریکلچر کے لیے ٹریننگ کے لیے, جی, تو میرا خیال ہے اگر ہم وہ چائنیز ماڈل کو اگر اسٹڈی کریں, کیونکہ ہر چیز آپ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ میں اگر ڈپینڈنٹ ہوں گے کہ جی مجھے جاب مل جائے, وہاں کی سیکورٹی مل جائے, وہ اب ممکن ہے جس طریقے سے ہماری پاپولیشن گرو کر رہی ہے. چائنا نے اپنے آپ کو اتنا اسٹرانگ کر لیا ہے کہ جو ٹریڈ میں نے کہا ہر شخص کو انہوں نے اس کے گھر میں اس کو جاب دے دیا ہے یا اس کو کام دے دیا ہے, اور الٹیمیٹلی دے آر گیونگ اسٹرینتھ ٹو دی نیشنل اکانومی. ہر چیز ہی کوئی نہ کوئی کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. اگر آپ سعودی عرب چلے جائیں, دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں, کہتے ہیں ارتھ ایوری تھنگ از میڈ آف, ہے نا. بالکل ایسے ہی. اب تو چائنا نے وہ ٹی شرٹس بھی بنا کے بھیج دی ہیں چائنا, اس میں بھی بزنس ہو گیا. اینڈ آئی تھنک ڈپلومیٹیکلی وہ ایک خاموش لپڑ ہے جو نے تو کھلے عام کہہ دیا نا کہ ہم امریکہ کے بغیر 5000 سال مزید بھی سروائیو کر سکتے ہیں, ہمیں ضرورت نہیں. دیکھیے ایشیا کی پاپولیشن, افریقہ کی پاپولیشن, مڈل ایسٹ کی پاپولیشن, یورپ کی پاپولیشن از ڈپینڈنٹ اپون چائنیز پروڈکٹ. اگر امریکہ یہ کہے کہ چائنیز صرف میری وجہ سے سروائیو کر رہا ہے تو یہ بہت غلط طرف جا رہے ہیں ہم. نہیں, یہ لیٹس بی ریئلسٹک, میرا خیال ہے امریکن کو. میرا انٹرمیڈیٹ امتحانات میں ڈیوٹی دینے والے ہیں جتنے بھی اسٹاف ہے اس کے لیے کیا انسٹرکشن جاری کیے گئے ہیں, اور اسی کے علاوہ امتحانی سینٹرز میں جو CCTV کیمراز ہیں ان کو لگانے کے حوالے سے کیا چیزیں سامنے آئی ہیں؟ ابھی ایگزامز جو ہیں وہ 29 سے سٹارٹ ہو رہے ہیں, اور میرا خیال کل 29 ہی ہے, اور کل پہلا پیپر ہوگا انٹرمیڈیٹ کا. تو اس حوالے سے کافی بڑی تعداد ہوتی ہے سپروائزری اسٹاف کی, جس میں ریزیڈنٹ
इंस्पेक्टर्स होते हैं, सब इंस्पेक्टर्स होते हैं, सुपरवाइजर्स होते हैं, उनके लिए भी एसओपीज जारी किए गए हैं। और वो एसओपीज ये हैं कि सबको अपनी अपनी ड्यूटीज दे दी गई हैं कि आपने किस तरह से एग्जाम्स को चीटिंग फ्री बनाना है। हमने लास्ट टाइम भी ये डिस्कस किया था कि चीटिंग के केसेस किस तरह से होते हैं और किस तरह नए नए तरीकों से स्टूडेंट्स जो हैं वो चीटिंग कर रहे हैं अब एंड्रॉइड डिवाइसेस के जरिए, और अवामी कर सकती है। बिल्कुल ऐसे ही है वो, सही कह रही हैं आप। तो उसमें ये है कि सीसीटीवी कैमरे हर इम्तिहानी मरकज के एंट्रेंस पे लगे होंगे। दफा 144 नोटिस की गई है कि 100 मीटर की दूरी कोई भी कैमरा अलाउ नहीं है, मोबाइल फोन अलाउ है। स्टूडेंट्स के लिए सिर्फ ये नहीं होता है रूल, जो सुपरवाइजरी स्टाफ होता है उसके लिए भी यही रूल है। जो लोग एग्जाम में अंदर ड्यूटी दे रहे हैं, चाहे वो टीचर्स हैं या कोई भी सरकारी मुलाजिम हैं, तो उनके मोबाइल फोन भी उनके पास नहीं होंगे। अब वो घर से तो मोबाइल फोन लाएंगे तो उनको ये परमिशन नहीं है कि वो अपनी पॉकेट्स में या पर्स में रख सकें। उनके लिए सेपरेट इंतजाम किया जाएगा मोबाइल फोन रखने का। तो वो कौन करेगा? वो रेजिडेंट इंस्पेक्टर्स करेंगे। इम्तिहानी मरकज की हुदूद में ही एक ऐसा उनको ये भी कहा गया है कि आपने कोई ना कोई ऐसा रूम ले लेना है या ऐसी कोई स्पेसिफिक जगह ले लेनी है जहां पर जब आपके क्वेश्चन पेपर सॉल्व हो जाएंगे, आंसर शीट्स, तो उनको आपने किस तरह से करना है। और अब तो ये हो चुका है कि वो जो पुराना रिवायती तरीका था कि स्टूडेंट से पेपर जमा होते थे और वो बोर्ड ऑफिस वो गाड़ी के जरिए जाते थे, अब वो उसमें चेंजिंग कर दी गई है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि QR कोड सिस्टम एक ऐप लॉन्च कर दी गई है। जब पेपर बैंक से आता है तो वो किसकी जिम्मेदारी है लेकर आना? वो रेजिडेंट इंस्पेक्टर्स की जिम्मेदारी है कि उन्होंने एग्जाम से 1 से 1.5 घंटा पहले बैंक में मौजूद होना है। वहाँ से पेपर जब वो उठा के आएंगे तो वैसे ही नहीं लाएंगे। ये SOP बना दिया गया है कि सबसे पहले जब वो सील शुदा पेपर है तो उसके ऊपर एक QR कोड होगा, वो उन्होंने अपने मोबाइल ऐप से उसको स्कैन करना है और बोर्ड ऑफिस के कंट्रोल रूम में भेजना है। मतलब क्या है कि हमने यहाँ से पैक सील शुदा पेपर उठाए हैं और वो जाकर हमने इम्तिहान मरकज में जब ओपन करेंगे तब QR कोड तब, हाँ यस, जब वो यहाँ से जाएंगे इम्तिहानी मरकज में, सुप्रिटेंडेंट के हवाले होंगे वो पेपर्स, तो वहाँ पर भी QR कोड स्कैन होगा कि कितने बजे पेपर कमरा इम्तिहान में पहुँच चुका है। और उसमें जैसे हम अक्सर देखते हैं कि स्टूडेंट्स को टाइम का इशू हो रहा होता है, 5, 10, 15 मिनट का मार्जिन आ रहा होता है कि उनको लेट पेपर मिलता है और बाद में उनको वो टाइम नहीं दिया जाता। तो मेरे ख्याल से मैट्रिक और इंटर या कोई भी एग्जाम हो, अगर उसके लिए 1-1 मिनट काउंट हो रहा होता है। कई सारे बच्चे तो हैं वो पानी का घूंट भी इसलिए नहीं पी रहे होते कि हमारा 1 सेकंड जाया हो जाएगा। तो ये भी सुपरवाइजर्स के लिए SOP बना दिया गया है कि अगर 5 या 10 मिनट लेट पेपर शुरू हो रहा है और वो QR कोड के जरिए डायरेक्ट कंट्रोल रूम में पहुंच जाएगी चीज के इस इम्तिहानी मरकज में इतनी देर से पेपर शुरू हुआ है और वो पेपर का टाइम आगे स्टूडेंट को लाजमी दिया जाएगा। अच्छा, ये SOP बना दिया गया है। इसी तरह से CCTV कैमरों की हमने बात कर ली है और पेपर लीक हो जाया करते थे। अभी हमने लाहौर बोर्ड देखा है कि पिछले दिनों पेपर लीक हो चुका था और वो QR कोड सिस्टम के होते हुए वो पेपर लीक हुआ है। लेकिन कहीं ना कहीं वो चैलेंजेस बोर्ड ऑफिस को भी हो रहे होते हैं, स्टूडेंट्स जो हैं उनको भी इश्यूज हो रहे होते हैं। तो इन सारी चीज़ों से निपटने के लिए मोबाइल सब इंस्पेक्टर्स भी बना दिए गए हैं। इस बार वो मोबाइल बाइक्स के जरिए अपना जाएंगे तमाम इम्तिहानी मराकिज में और किसी भी टाइम जाकर जायजा लिया जा सकता है कि आया कि वहाँ पर क्या सिचुएशन है, क्या फैसिलिटीज हैं। और अभी तो देखिए हीट वेव अलर्ट भी जारी हो चुका है, गर्मी शदीद होने वाली है, नेक्स्ट अभी मई आने वाला है, तो उसमें तो स्टूडेंट्स के लिए और भी बहुत बड़ी परेशानी है। उन्होंने पेपर में 2.5 से 3 घंटे मुसलसल बैठना है। तो मेन चीज क्या है कि इलेक्ट्रिसिटी का आपको पता है कि लाइट लोड शेडिंग बहुत हो रही है। पेपर में अगर लोड शेडिंग हो जाती है तो उसका मुतबादिल निजाम होना चाहिए। बहुत बच्चे बच्चियां वहाँ पर बेहोश हो जाते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है, पेपर नहीं दे पाते, ये भी हमने देखा हुआ है। बिल्कुल ऐसी तो वो जिम्मेदारी बोर्ड ऑफिस की है। सरकारी इदारों में इम्तिहानी मरकज क्यों बनाए जाते हैं, उसकी मेन रीजन ये होती है कि वहाँ पर गवर्नमेंट फैसिलिटीज देगी। अब हम आम दिनों में नहीं देखते कि वहाँ पर मुतबादिल निज़ाम हो, UPS का, जनरेटर का, लेकिन इम्तिहान से पहले स्टूडेंट्स के लिए अगर इम्तिहानी मरकज बन गया है तो वहाँ पर ये जनरेटर का इंतजाम भी होगा, ठंडे पानी का इंतजाम भी होगा। स्टूडेंट्स को खुद भी ख्याल रखना होगा कि जैसे जो स्पेशली लड़के हैं, बच्चे हैं, वो बाइक पे पेपर देने आ रहे हैं तो अपने आप को ढांप कर आएं, कैप यूज करें, फिर रुमाल बांध लें, ग्लासेस लगाएं और पानी की बोतल लाजमी साथ रखें, लाजमी रखनी चाहिए ताकि डिहाइड्रेशन ना हो जाए। कमरा इम्तिहान जो है उसको हवादार होना चाहिए, वेंटिलेशन का वहाँ पर इंतजाम किया जाए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इस वक्त हतमी मराहिल में हैं, ताकि जब पेपर स्टार्ट होंगे तो फिर देखेंगे कि आया इन सारी चीज़ों पर
عمل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. دیکھیں جو سٹی کے اسکولز ہوتے ہیں ان میں پھر بھی فیسلٹیز ہوتی ہیں, جو ہمارے ارد گرد کے اسکولز ہوتے ہیں جیسے نواحی علاقے ہیں ہمارے, وہاں پر اس طرح سے فیسلٹیز نہیں ہوتی ہیں, وہاں پر سپروائزرز اس طرح سے پین نہیں لے رہے ہوتے, فیسلٹیز نہیں ہیں تو اسٹوڈنٹس کو کیسے ملیں گی. تو وہاں پر اب سامنے آئیں گی خبریں جب پیپر ہوگا کہ کتنا ان پر عمل کیا گیا ہے اور کتنی لیکنگ ہوئی ہے. ٹھیک ہو گیا, یہ ساری چیزیں. چھوٹی سی سجیشن ہے, پرائیویٹ سیکٹر کو لے کر ایگزامینیشن سینٹر بنائے جائیں. جہاں تک انہوں نے بات کی ہے کہ دور دراز شہر سے باہر ہر جگہ شادی ہال کھلے ہوئے ہیں اور دے آر ریڈی, اور سبسڈائز قسم کی وہ ریٹس بھی لیں گے, پانی بھی دیں گے, اے سی بھی دیں گے, ہر چیز دیں گے, اور اس کے اندر ایک کنٹرول سسٹم بھی, سپروائز کرنے کی بھی آسانی ہوگی, اور جو ہیڈ گورنمنٹ کے اوپر آئی ہوئی ہے وہ اپنے اس کو لوڈ کو کم کر سکتی ہے. اب یہ دیکھیے پاپولیشن ہماری بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے, یہ اس پرائیویٹ سیکٹر کو اور یہ شادی ہالز کو استعمال کیے بغیر اچھے امتحان ہونا جو ایڈوائس تھی اگر اس پہ عمل ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں بہت بہتر ہو جائے گا. اسی کے ساتھ 10 ہوتا ہے بریک کا, واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سر پہلگام کی ہم بات کریں, پہلگام پر یہ جو کچھ بھی ہوا, سب سے پہلے تو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیا ہے, پہلگام کو پہلگام کا نام کیوں دیا گیا, جبکہ اگر سلامتی کونسل کی بات کر لی تو وہاں پر جموں کشمیر کا ہی نام استعمال کیا گیا. پہلگام تو ایک جگہ کا نام ہے, اس کے ساتھ وہ یاترا ہوتی ہے, لوگ اس سیزن میں آتے ہیں, جب آپ کو پتا ہے جب ہر سال لوگ آتے ہیں, سیاح آتے ہیں, اور اس میں وہ عبادت بھی کرتے ہیں, اور لوگ ویسے بھی سیر و سیاحت کے لیے آتے ہیں. یہ تو ایک جگہ کا نام ہے, اور اس کو یاترا کہتے ہیں, امرناتھ یاترا اس کا نام ہے. تو وہ ہر سال انہی دنوں میں ہوا کرتی ہے, اور اس کا جب ہم نے ٹی وی پہ اس کی فوٹیج دیکھی تو جو اس کے اوپر جو ان کا رسپانس پولیس کا تھا, یا جو کچھ بھی وہاں 1 گھنٹے تک کوئی بھی نہیں آیا. پہلے تو یہی کہا گیا کہ جی ایک آدھا گھنٹہ 32 منٹ یہ چلتا رہا ہے, تب تک کوئی نہیں پہنچا. پھر وہ جو انہوں نے فوٹیج دکھائے وہ دکھا رہے ہیں کہ جس طرح وہ بھاگ کر جا رہے ہیں, پل سے پولیس آ رہی ہے یا فوج آ رہی ہے یا ہیلی کاپٹرز اوپر سے آ رہے ہیں. اس رسپانس سے سب کو یہ شک ہوا کہ سیلف کریٹڈ ڈرامہ ہے. اچھا, یہاں پر پہلگام کی آپ نے بات کی کہ اس یہ جو ہے یہ جو ریزسٹنس فرنٹ ہے, یہ TRF جو ہے, یہ تقریباً 5-6 سال سے بنی ہوئی ہے, اور اس کو وہ لشکر طیبہ سے کسی سے بھی منسلک کر دیں. لیکن جو مین ریزن ہے اس کی جو یہ ایکٹیویٹی یا اس طرح کی یہ ایکٹ کرتے ہیں, لوگوں کو ٹارگٹ بناتے ہیں, وہ یہ ہے کہ انڈیا نے جب یہ 370 ختم کیا اور وہ ڈومیسائل کی پروویژن انڈینز کو دی کہ جی آپ ڈومیسائل بھی دے سکتے ہیں, پراپرٹی بھی دے سکتے ہیں, تو کشمیریوں میں یہ ایک نفرت کا بیج بویا ہے انہوں نے کہ وہ ہمیں کل کو بہت سارے لوگوں کو, اور لوگ خرید بھی رہے ہیں وہاں پراپرٹی, تو جو وہاں کی میجورٹی ہے اس کو منورٹی میں کنورٹ کر رہے ہیں, اور لوگوں کو شے دے رہے ہیں کہ جی آپ ان کو پیسے بھی دے رہے ہیں کہ جی آپ وہاں جا کے پراپرٹی خریدیں. تو اس ریزسٹنس فرنٹ نے تقریباً کوئی 5-6 ایکٹیویٹی پچھلے 5-6 سال میں کی ہے, اور انڈین سیکورٹی فورسز کے ساتھ ہی کی ہے. وہ لگاتار کرتے رہیں گے, لیکن جو قصور ہے وہ انڈین پالیسی کا ہے کہ آپ کشمیر کو اس طرح ہڑپ کرتے چلے جا رہے ہیں کہ اس کو آپ اپنی, جبکہ پوری دنیا کو پتا ہے کہ یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے, اور یہ آج سے نہیں ہے. جو پاکستان اور انڈیا علیحدہ 47 میں ہوئے تو اس وقت برٹن اور امریکہ سارے گارنٹر تھے کہ جی یہ جو ہے مسلم میجورٹی ایریا ہے, اٹ شوڈ بی گیون ٹو پاکستان. لیکن اس وقت کچھ لوگوں نے بیچ میں اپنا ڈبل سٹینڈرڈ دکھایا, اسپیشلی برطانیہ نے اور کچھ اور ملکوں نے, اور اس کو ایسے ڈسپیوٹڈ چھوڑ دیا. لیکن اگر اس کا بس چلتا تو وہ پورا کا پورا کشمیر کھا جاتے. ابھی بھی کہتے نہیں ہیں کہ ہم آزاد کشمیر پہ اٹیک کریں, ہم تو کہتے ہیں بھائی آپ آئیں, ہم بیٹھے ہوئے, آپ اٹیک تو کریں. پہلے بھی آپ کو مزہ چکھایا, اب تو چکھا دیں گے. آپ سے اپنے جہازوں کے پارٹس تو سنبھال ہی نہیں جاتے, اس لحاظ جاتے. سے اگر آپ ہماری ایئر فورس کا ریکارڈ دیکھیں, انڈین ایئر فورس کا ریکارڈ دیکھیں, ان کے میرا خیال ہے if I'm not wrong پچھلے 30-40 سال میں ہم سے 10 گنا زیادہ جہاز گر چکے ہیں. اور جو پروفیشنل ایفیشنسی ہمارے پائلٹس کی ہے
या जो प्रोफेशनल एफिशिएंसी हमारी फौज की है, या जो हमारी एफिशिएंसी साइंटिफिक इंजीनियर्स की है जो हमारे स्ट्रेटेजिक वेपन बनाते हैं, इंडिया इज फार फार बिहाइंड. उनके तो मुल्क में यूरेनियम भी चोरी हो जाता है. बिल्कुल. मैं पढ़ रही थी कि सालाना हर कंट्री की आर्मी के हवाले से पढ़ रही थी. मैंने देखा कि जो सालाना बजट है आर्मी का भारत का वो 88 अरब डॉलर है, जबकि उसके मुकाबले में पाकिस्तान का जो है वो 7.5 अरब डॉलर है. इतने कम बजट की पाकिस्तान की फौज की जो एफिशिएंसी है वो इतनी जबरदस्त है और इतनी अच्छी है कि हम उनको सल्यूट करते हैं. इतनी टेंशन क्रिएट की हुई है और उसके बावजूद अगर पाकिस्तान की आवाम थोड़ी हमें रिलैक्स दिखाई देती है कि वो मीम्स बना रही है, क्योंकि उन्हें पता है कि हमारी पाक फौज हमारे लिए खड़ी है ऑन बॉर्डर्स पर, कि हम सुख सांस ले पाते हैं और इतने कम चीजों में इतनी अच्छी एफिशिएंसी, इतनी अच्छी उनकी तरबियत है कि हम टेंशन फ्री होकर यहाँ पर बात कर रहे हैं. सर, इंटरनेशनल मीडिया भी बात कर रहा है इस पर और इंटरनेशनल मीडिया भी ये कह रहा है कि भारत पहल कर रहा है जंग करने इसका में. पूरा रिकॉर्ड देखिए, इंटरनेशनल मीडिया हो या इंडियन मीडिया हो या हमारा हो या हमारे रीजनल मीडिया, उनको इनके इस पैटर्न का बखूबी इल्म है. अब उनको पता है कि अगर हमने बिल्कुल ही पाकिस्तान के खिलाफ झूठ बोलना शुरू कर दिया तो उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी खराब होती है. इसलिए इंटरनेशनल मीडिया ये नहीं चाहेगा कि जी बिल्कुल ही ब्लाइंडली इंडिया को फॉलो करे और उनकी जो बात है उसको पूरी दुनिया में फैला दे. ये नामुमकिन है. इसी वजह से सिक्योरिटी काउंसिल ने, यूनाइटेड नेशन ने और मुख्तलिफ ममालिक ने इसमें क्या नाम है अपनी जो बयान दिए हैं वो इंडिया की सपोर्ट में नहीं है. उन्होंने ये कहा है कि आप बाहमी तौर पर, इवन अमेरिकन प्रेसिडेंट ने भी कहा कि जी ये कोई ये पुराने इनके झगड़े चल रहे हैं और इसको सॉल्व कर लेंगे. मेरे ख्याल ये बहुत बड़ा सिग्नल है. अगर शऊर मोदी साहब के जहन में आ जाए तो आई थिंक सिचुएशन विल कूल डाउन अकॉर्डिंगली. इसमें दूसरी बात ये है कि जहां तक बजट की बात है, हमने जो भी पैसा अपने दिफा पे खर्च किया है उसमें हमने बहुत सक्सेस हासिल की है और हम इस वक्त जितना खर्च किया उससे ज्यादा हमें रिसीव हुआ. हाँ, मैं ये भी बताता चलूं ना कि हम इस वक्त तकरीबन ऐसा समझ लीजिए कि 70% जो हमारी डिफेंस प्रोडक्शन है वो हमारी लोकल है. हमारी जो जहाज़ों की रिसर्च है या जो हमारी मिसाइलों की रिसर्च है या स्मॉल आर्म्स है या सिवाय चंद एक चीज़ों के, हम इस लिहाज से बड़े खुद कफील हैं और हम वी आर सेटिस्फाइड, क्योंकि जिस तरीके से हमारी फौज मोटिवेटेड है और उनको पता है कि हमने किस कॉज के लिए लड़ना है. आई थिंक इंडिया शुड नॉट बी इन ए रॉन्ग नोशन. और हमने चाय का कप पिला के एक्सेप्ट कर दिया था बड़े अच्छे तरीके से. इस पर ऐसा नहीं होगा. इस बार तो पूरा जवाब दिया जाएगा. ऐसा नहीं हो सकता कि इंडिया बोलता रहे, कार्रवाइयां करता रहे और पाकिस्तान बैठा रहे, जबकि नहीं. पाकिस्तान भी अब देखे ना, फॉर एग्जाम्पल अभी ये प्रोग्राम हो रहा है तो वी आर, हमको झूठ तो नहीं बोल रहे. अगर तो कोई झूठ है तो दूसरा रिबटल मारेगा इसका, लेकिन जो झूठा है वो झूठा है. इसलिए वो जितना मर्जी मीडिया पे शोर मचा लें, जो झूठ को सच में कन्वर्ट नहीं कर सकते. रियलिटी भी है. पाकिस्तान ने तो कहा है, प्राइम मिनिस्टर ने, आर्मी चीफ ने स्टेटमेंट दी है कि जी आप न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन कराएं. नहीं, मेरा ये सवाल था कि न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन अगर कहते हैं तो आपको लगता है भारत मान जाएगा? सवाल ही पता नहीं, पहले माना है. और वो जो था मुंबई में हुआ या लोकसभा में हुआ या पहले उसमें एक और भी बार बार मेरे जहन से नाम निकल जाता, जहां इन्होंने अपने नए जवान 40 या 45 कश्मीर में मार दिए थे और फिर इन्होंने ये बालाकोट में अटैक किया था. फिर हमने उरी हमला नहीं, मेरा ख्याल है देखिए एक ज्यादा हो गई तो जहन से निकल जाता है. ठीक है. मेरा ख्याल पहलगाम था. नहीं, पहलगाम तो ये है, वो भी कश्मीर का ही था. यू आर राइट, एब्सोल्युटली राइट. तो वहां पर इन्होंने ये किया था और उसी को ड्रामा बना के, उसी को वो इशू बना के तो इन्होंने रावलाकोट के ऊपर वो और सॉरी बालाकोट के ऊपर आके जहाज के एक कब्बा मरा और बेचारे 2 दरख्त शहीद हो गए. तो वो हमें बड़ा अफसोस हुआ. फिर उसकी उस वक्त की गवर्नमेंट ने, आज उसको मेरे ख्याल 6 साल हो गए पूरे, कि हमने मेरे ख्याल 27 को या 28 अप्रैल को, ये 19 का है, 2019. ये कह रहा हूँ ना, 5-6 साल हो गए हैं ना. ये इन्हीं दिनों की बात है ये कि हमने उसका जवाब बड़ा चाय कप के साथ दे दिया था. मेहमान को मेहमान के तौर पे रखा और वापस भेज दिया. मेहमान नवाज भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन जब बात आ जाए अपनी इज्जत की, अपने अवाम की और अपने पाकिस्तान की, तो फिर
ہم بہت اچھے منہ توڑ دیتے ہیں اور اس حوالے سے مزید بات بھی کریں گے لیکن چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ سہیرا سے جانتے ہیں کہ ہیٹ ویو الرٹ جاری ہو چکا ہے. آئندہ آنے والے کچھ ٹائم میں ہم دیکھیں گے کہ ہیٹ ویو آ چکی ہوگی اور بہت ساری چیزیں گرمی کی وجہ سے, اور ہر سال ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے سال بھی دیکھتے ہیں ہیٹ ویو کی جب لہر آئی بہت سے لوگ ہاسپٹلس پہنچے. کیا احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے؟ نیشنل ویدر فورکاسٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے انہوں نے ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا ہے, اور یہ ہیٹ ویو الرٹ مئی کے اینڈ میں جاری ہوا کرتا تھا کہ ہیٹ ویو آ رہی ہے, ہیٹ ویو سے بچنا ہے, لیکن ابھی آپ دیکھیں کہ اپریل کے اینڈ میں ہی ہیٹ ویو کا ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے. 25 اپریل کو یہ الرٹ جاری ہوا ہے جس کے تحت 26 اپریل سے 1 مئی تک ملک کے جو مختلف علاقے ہیں جس میں بالائی علاقے بھی شامل ہیں اور اس میں ہمارا ساؤتھ پنجاب بھی آتا ہے, وہ ہیٹ ویو کا ان کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. لیکن اگر آپ میری معلومات کے مطابق تو ہیٹ ویو ابھی سے شروع ہو چکی ہے. دوپہر کے ٹائم 12:30 بجے کے بعد آپ لوگ دھوپ میں 5 منٹ سے زیادہ کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں. گو کہ ہوا بھی ٹھنڈی چل رہی ہے, جب ہوا چلتی ہے تو وہ ٹھنڈی فیل ہوتی ہے تھوڑی سی, لیکن دھوپ میں جانا جو ہے وہ ایسے ہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو ہیٹ سٹروک کے حوالے کر رہے ہیں. اسی طرح سے یہ 1 مئی تک ہیٹ کا الرٹ جاری کیا گیا ہے جس میں ملتان شہر ہے اور پورا ساؤتھ پنجاب ہمارا شامل ہے, اور ہمارا ٹیمپریچر جو ہے وہ 42-43 ڈگری تک پہنچ چکا ہے, زیادہ سے زیادہ جو درجہ حرارت ہے, اور فیل لائک تو 45 ڈگری ہے اسپیشلی دن کے ٹائم میں. ابھی صبح کے ٹائم میں جب ہم ویدر دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ 30, 32, 35 کے قریب ہوتا ہے, اور رات کے ٹائم بھی 30 سے 29 یا 31 اسی طرح سے ڈگری سینٹی گریڈ ہے. لیکن دن کے ٹائم پہ آپ دیکھیں کہ 42 سے 43 تک کراس کر گیا ہے, جو جون میں جا کے ہونا تھا, جو مئی کے اینڈ میں جا کے ہونا تھا. تو ہیٹ ویو کا بہت بڑا خطرہ ہے, اور اس کی وجہ سے نہ صرف الرٹ جاری کیا گیا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پریکاشنری میئرز بھی جاری کر دی گئی ہیں کہ جو ہمارے بچے ہیں, خواتین ہیں یا بزرگ افراد ہیں وہ اپنے آپ کو ہیٹ ویو سے کیسے محفوظ رکھیں. اور اس کا سب سے مین مجھے لگتا ہے جو چیز ہوتی ہے وہ یہی ہے کہ آپ پانی بہت زیادہ پئیں, جتنا ہو سکتا ہے اتنا پئیں. نارمل انسان کو 15 کے قریب گلاس چاہیے ہوتے ہیں گرمیوں میں, 8 سے 15 کے قریب, تو اس سے بھی زیادہ اگر آپ پی سکتے ہیں تو وہ پئیں. جو ہیلدی ہمارے ڈرنکس ہیں وہ آپ لیں, چاہے گھر میں بنا لیں. اب تربوز آ چکا ہے, تربوز کھائیں, خربوزہ کھائیں, اور گرمی میں باہر نہ نکلیں. ٹھیک ہے, ایسے آپ کی طرف اس میں میں تھوڑا سا ایڈ کروں. انہوں نے تو ویدر جاری کر دیا ہے, لیکن جو ہم کسان ہیں ہمیں اس کے اوپر کافی پریشانی ہو رہی ہے. گندم اور جو باقی فصلیں تھیں وہ ٹائم سبزیاں وغیرہ ہیٹ ویو آنے کی وجہ سے جلدی میچور ہو گئی, اور اگر آپ دیکھیں کہ مختلف سبزیاں جو آ گئی ہیں وہ ایک دم میچور ہو کے بازار میں آنی ریٹس گر گئے. اور لیکن سبسیکوئنٹلی یہ جو پانی کا شور مچ رہا ہے یہ اسی وجہ سے مچ رہا ہے کہ بارشوں کا پیٹرن اور جو برف باری کا پیٹرن ہے وہ سارا اوپر پہاڑ میں ڈسٹرب ہو گیا ہے. ڈیمز کے اندر پانی نہیں آ رہے. تو اس پروگرام کی وساست سے میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو ہمارے ڈیم بن رہے ہیں 3-4 ان کو جلدی سے جلدی کمپلیٹ کیا جائے. اسی طرح جب سپٹمبر اگست میں مونسون آتا ہے تو بلوچستان میں جہاں بھی کہیں وہ سڑک بناتے ہیں یا کوئی برج بناتے ہیں اس کی ہائٹ دیں کہ پیچھے چھوٹے چھوٹے ریزروائر بن رہے ہیں. چائنا نے, انڈیا نے تقریباً 1000 کے قریب میرا خیال ہے, اندازہ ہے کہ 800 سے زیادہ ڈیم انڈیا نے بنائے ہیں. اور ظاہر ہے آپ نے پانی ایگریکلچر کو دینا ہے. چائنا نے تو ہزاروں کے حساب سے بنا لیے. اسی طرح افغانستان میں بھی ڈیم بن رہا ہے, ایران نے بھی بہت سارے بنا لیے, لیکن ہم اس میں ذرا تھوڑے سے پیچھے ہیں. تو اگر کوئی میری بات کو سن رہا ہے تو میں تو سب سے یہی کہوں گا کہ بھی جہاں بھی آپ کو پانی کا بہاؤ نالے میں وہاں پر تھوڑا سا ڈیلے یعنی ریز کر کے کنسٹرکشن کر کے پیچھے پانی کو ہولڈ کریں. اس میں درخت بھی اگ جائیں گے, اس میں جو مچھلی ہے یا جو بھی چیز پانی کے اندر ہوتی ہے اس کا ایڈوانٹیج ہر لحاظ سے ہوگا. ہم اس میں ذرا پیچھے اگر ہم اس کے اوپر ذرا توجہ دے دیں تو میرا خیال ہے بہت بڑا. ابھی سندھ میں دیکھ رہا اور کینال کے خلاف جو شور شرابہ مچ رہا ہے, بھائی پانی اوپر ہوگا تو نیچے ملے گا. اب پانی پر بارش کا جو پیٹرن ہے وہ سارا ڈسٹرب ہو گیا ہے, اور باقی
तो मैडम ने बता ही दिया है कि आपने क्या खाना है क्या नहीं खाना। ये हर थोड़े टाइम बाद थ्रेट देना शुरू कर देता है, धमकियां देना शुरू कर देता है। अपनी उनकी एफिशिएंसी इतनी है नहीं, अपने उनके जहाजों के पार्ट्स गिर रहे होते हैं, कहीं अपने पायलट्स गिरा के आ रहे होते हैं, तो ये तो उनकी कारकर्दगी है। लेकिन वो धमकी पाकिस्तान को देते हैं, तो उनको ये नहीं पता कि पाकिस्तान के पास भी एक बटन है, अगर वो दब गया तो फिर क्या होगा। नहीं, बटन तो उनके पास भी है, बटन हमारे पास है, लेकिन हमारे बटन ज्यादा है, इसीलिए वो यही मेरा पूछने का मतलब ये मैं तो वो कहा है आपसे कि वो एक टेक्नोलॉजी में बहुत अच्छी एजुकेशन है इंडिया की, उसे हमें कोई वो नहीं है, लेकिन जब वो डिलीवर करने की बात आती है, या जो चीज हमारी फौज में या जो मैकेनिज्म है किसी चीज को ऑनर करने का, रिसर्च करने का या डेवलप करने का, वो आई थिंक हमारी जो लोगों की जो IQ लेवल है उस लिहाज से वी हैव एन एज ओवर इंडिया। ठीक है, उन्होंने बड़ी अच्छी एजुकेशन सिस्टम रखा हुआ है, लेकिन जो बटन हमारे पास है वो माशाल्लाह हमारे अंदर मतलब इमोशन ज्यादा है, मुझे लगता है उनके नहीं होने भी चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए। मैं तो अभी आप देखें कायदे आजम ने जो कहा था यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन, अगर हम इन 3 चीजों को अपनी हर डिपार्टमेंट में अप्लाई करें, डेफिनेशन बताएं कि यूनिटी की उससे क्या चीज मिले हासिल करेंगे, फेथ से हम क्या हासिल करेंगे, उसमें 10-12 चीजें, यूनिटी में 10-12 चीजें, इसी तरह डिसिप्लिन में 10-12 चीजें, हर चीज बड़ी एफिशिएंट हो जाएगी, चाहे वो फौज के लिए है, चाहे वो महकमा ज़राअत के लिए है, चाहे महकमा नहार के लिए है, हमारे मुल्तान के MDA के लिए या किसी के लिए भी हो। इट विल बी अ वेरी गुड। अल्लामा इकबाल के जो ख्वाब हैं या कायदे आज़म के जो ख्वाब हैं, वो मेरे ख्याल है हम बड़ी एफिशिएंटली और बड़ी तेजी से हासिल कर सकते हैं। ठीक है सर, आपको क्या लगता है आगे ये टेंशन बढ़ने वाली है या चीजें बेहतर हो जाएंगी, बेहतरी की तरफ चली जाएंगी? इसी के साथ साथ सर आप आखिरी मैसेज क्या देंगे, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का वक्त भी इख्तिताम। मेरा मैसेज यही है कि हिंदुस्तान को चाहिए कल के नाखून ले, पाकिस्तान फौज से पंगा न करे। हम जब ऐसी मुश्किल घड़ी आती है ना, तो हम सारे एक हो जाते हैं, तो चाहे जितनी बड़ी पॉपुलेशन हो, चाहे जितने मर्जी बड़े हथियार और जहाज वगैरह इंडिया के पास हो, बट वंस वी आर यूनाइटेड, once India will take पंगा, we will be united and we will sort out. ओके, जबरदस्त। इसराइल की गौर में बैठ के भारत जो खुद को नाकाबिले शिकस्त समझ रहा है, तो वो भी सुन ले कि हम बात करते हैं कि तारीख भी इस बात की गवाह है कि जुल्म का जो इंजाम होता है वो हमेशा बर्बादी ही होता है। और हम अपनी पाक फौज को सल्यूट पेश करते हैं कि हम अपनी हिफाजत, हम खुद को तहफ़्फ़ुज़ इसलिए और अपने आप को मुहाफ़िज़ इसलिए समझते हैं क्योंकि हमारे मुहाफ़िज़ हैं, वो वहाँ पर खड़े लड़ रहे हैं हमारे लिए और हम का सांस ले रहे हैं। सर बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया, थैंक यू वेरी मच। सुधीर आपका भी बहुत शुक्रिया। इसी के साथ वक्त होता है ब्रेक का, हम वापस आ रहे हैं। वेलकम बैक, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। और अब हम बात करेंगे क्योंकि गर्मियाँ आ चुकी हैं, गर्मियों के साथ साथ बहुत सारी बीमारियां भी आती हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आती हैं। हीट वेव भी जारी हो चुका है, हीट वेव भी आने वाला है, उस हवाले से भी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे कि क्या चीज़ें खानी चाहिए और क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए। बहुत से बच्चों को, बड़ों को भी दर्द की शिकायत होती है। और इसी के साथ साथ आज हम बात करेंगे, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा भूख लगती है, कुछ लोगों को बहुत कम भूख लगती है, और कुछ लोग मोटा होना चाहते हैं, कुछ लोग पतला होना चाहते हैं। तो इस भाग दौड़ इसी तगड़ों में सब लगे हुए हैं। अच्छी सेहत बहुत जरूरी है, अच्छी सेहत में क्या चीज़ें आती है इस पर आज हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर ज़ियाउद्दीन अमान साहब ने, जो कि हर्बलिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। और हम बात सबसे पहले यहाँ से शुरू कर लेते हैं कि अक्सर लोगों के पेट में दर्द रहता है, बड़े हैं, बच्चे हैं। जब छोटा बच्चा होता है, रो रहा होता है, तो माँ यही कहती है कि इसके पेट में दर्द है। तो पेट दर्द बेचैनी महसूस करते हैं, क्यों होता है ये? जो बच्चों के पेट दर्द है उसकी वजूहात मुख्तलिफ हैं, जो बड़ों के पेट के दर्द हैं उसकी वजूहात मुख्तलिफ होती हैं। इसलिए हम पहले जो है बच्चों के पेट दर्द की बात कर लेते हैं। बच्चों के पेट दर्द जो बिल्कुल जो है मदर फीड वाला बच्चा है, उसमें अक्सर पेट में दर्द जो है माँ की जो डाइट होती है, वो अगर सख्त डाइट लेती है तो वो बच्चा हजम नहीं कर पाता, जिसकी वजह से जो है बच्चे के पेट में दर्द होता है। या ऐसी ग़िज़ा माँ ने खाई जिसमें गैसेस बहुत ज़्यादा पैदा होती हैं, तो अक्सर बच्चे को गैसेस का प्रॉब्लम भी हो जाता है और उसकी वजह से पेट दर्द होता है। तो उसके लिए जो है वो थोड़ी देर बच्चा क्या अक्सर बहुत ज़्यादा रोता है, तो उसके लिए जो अक्सर पुरानी जो माएँ करती थी बूढ़ी, वो तो सौंफ चबा के उसका पानी उसके
में डाल देती थी और गैस जो है वो रिलीज हो जाती थी। लेकिन आजकल जब ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं तो उसमें अक्सर बच्चे जो है उनको साथ मोशन भी लग जाते हैं और डायरिया हो जाता है, और उसकी वजह से जो है बच्चा बहुत ज़्यादा कमज़ोर होने में, तो ऐसी हालत में फ़ौरन जो है किसी करीबी अच्छे डॉक्टर को या तबीब को या होम्योपैथ को दिखा दें तो वो उसका ट्रीटमेंट कर देगा और उससे बच्चा जो है आपका बेहतर हो जाएगा। जब आप आते हैं बड़ों के पेट दर्द के लिए तो उसमें हम एक बीमारी है IBS, इरिटेटिंग बाउल सिंड्रोम इसे कहते हैं हम, कि पेट में अक्सर जो है दर्द रहना, क्रैम्प्स पड़ना, जैसे कुड़ल पड़ना कहते हैं, और पेट के अंदर मरोड़ होना। भी ऐसे लोगों को जो है मोशन लग जाते हैं तो कभी जो है उनको कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम हो जाता है। तो ऐसी सूरत के अंदर जो है वो फौरन डॉक्टर से रजू करना चाहिए ताकि सही तरीके से बीमारी की डायग्नोज हो जाए। इसकी मुख्तलिफ वजूहत हैं कि आपकी जो है एक तो डाइट है उसकी वजह से भी हो सकता है, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं उसकी वजह से हो जाता है, जब बंदा बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में होता है तो उसकी वजह से भी जो असर होता है वो स्टोमिक पे ज़्यादा पड़ता है, और जब स्टोमिक जो है वो असर होता है तो उसके साथ साथ इंटेस्टाइन भी जो है उसमें इन्वॉल्व हो जाती हैं, तो उसकी वजह से भी अक्सर कई लोगों को बार बार मोशन आना शुरू हो जाते हैं और कई लोगों को बहुत ज़्यादा जो है वो कॉन्स्टिपेशन हो जाती है और पेन और क्रैम्प्स पड़ते हैं। तो ऐसी सूरत में जो है सबसे पहले तो डायग्नोज होना चाहिए कि वजह क्या है। जब तक आप काज में जो है की तरफ नहीं जाएंगे उस वक्त तक उसका इलाज करना जो है ज़रा मुश्किल हो जाता है। इसलिए काज को ढूंढना बहुत ज़रूरी है कि क्या वो ग़िज़ा की खराबी, गलत ग़िज़ा खाने की वजह से या बासी ग़िज़ा खाने की वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है, या उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है उसकी वजह से आ रहा है, या कोई और प्रॉब्लम उसके साथ मौजूद है, या अक्सर जो ये IBS का प्रॉब्लम है ये जीन्स में भी आता है कि अगर माँ या बाप में इसको है तो वो बच्चे को भी डेवलप कर जाता है। इसलिए कि क्योंकि ये वायरल डिजीज होती है या बैक्टीरियल डिजीज होती है, वो बैक्टीरिया या वायरस जो है वो जीन्स में भी आगे ट्रेवल कर जाता है, तो बच्चों को भी IBS का प्रॉब्लम हो सकता है। और यही IBS अगर बहुत ज़्यादा जो है अरसे तक रहे तो उसकी वजह से जो है लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर जख्म होना शुरू हो जाते हैं और वो कैंसर की तरफ भी जा सकता है। इसी तरह जो है एच पाइलोरी का प्रॉब्लम भी इसके अंदर आ जाता है कि जब एच पाइलोरी बैक्टीरिया जो है अपना इफेक्ट करता है और डिस्टर्ब करता है तो वो अपनी इंसान की आंतों के अंदर जो है वो बैठ जाता है और वहां पर अपना जो है वर्क करना शुरू, आंतों में जख्म होना शुरू हो जाते हैं और उसकी वजह से भी बार बार जो है मोशन और जो है वो कभी कॉन्स्टिपेशन होती है, कभी मोशन होते हैं। तो सबसे पहले है कि डायग्नोज हो कि प्रॉब्लम क्या है, वो ग़िज़ा की वजह से है या टेंशन और डिप्रेशन की वजह से है या उसके पीछे कोई और काज है। जब तक वो नहीं होगा और उसके लिए आपको जरूरी है कि आप किसी डॉक्टर को कंसल्ट करें। जब डॉक्टर को कंसल्ट करेंगे तो वो उसमें जो है अपने तमाम सिम्टम्स लेने के बाद या अगर कोई लैब टेस्ट हैं तो वो करवाने के बाद जो है वो उस बीमारी तक पहुंच जाएगा और उसका ट्रीटमेंट आसानी से हो जाएगा। ये तो इसका जो है काम है। और आज क्योंकि अब गर्मी का आगाज है, गर्मी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तो इसमें हमें ग़िज़ाई तौर पे जो है वो बहुत ज़्यादा जो है देखना है कि ग़िज़ा ऐसी लें जो बहुत जल्द जो है हजम होने वाली है। ऐसी ग़िज़ाएं इस्तेमाल ना करें जो देर से हजम होती हैं, या ऐसी ग़िज़ाएं भी ना लें कि जो बाहर आम खुले रेडियों पे पड़ी होती हैं। अक्सर लोग जो है बाहर खुली रेडियों पे जाते हैं और वहाँ पर जो है तरबूज पड़ा है, खरबूजा पड़ा है, इसी तरह पपीता पड़ा है, कटा हुआ पड़ा है, लेकिन इधर उधर से गाड़ियां भी गुजर रही हैं, सारी गंदगी जो है उसके ऊपर है, डस्ट भी उसी के ऊपर है, मक्खियां भी हैं और जरासीम भी उसमें शामिल हो रहे हैं। जब वो खाते हैं या बाजार में जो लोग शरबत बना के बेच रहे होते हैं उनमें भी वही जो है हाइजीन का जो है ख्याल नहीं किया जाता, वो इस्तेमाल की जाती है। या हमारे यहाँ एक बहुत ज्यादा रिवाज बन गया है, कोल्ड ड्रिंक्स बहुत ज्यादा इस्तेमाल की जाती है। ये कोल्ड ड्रिंक्स भी जो है इंतहाई नुकसानदेह है। अच्छा, ये सारी चीजें तो हम खाते पीते हैं, लेकिन अक्सर लोगों को ये शिकायत रहती है कि उनका पेट भरना शुरू हो जाता है। और उसके पीछे क्या वजूहत है? क्या खा के बैठ जाना वजूहत है? कि आपकी पूरी बॉडी
تو نہیں ہے اتنا زیادہ فرق پڑا لیکن آپ کا پیٹ باہر آنا شروع ہو جاتا ہے. کہ اس کی جو کاز ہے وہ اگر اس کی طرف ہم جائیں تو ہمارا واک نہ کرنا سب سے پہلا جو ہے کہ ہم واک نہیں کرتے, کھایا اور بیٹھ پیا کے لیٹ اور کر ٹکا کے پیا, اور پھر جو ہے اور زیادہ تر یہ بھی ہوتا ہے کہ کھانے کے بعد فوراً جو ہے پانی پی یا کولڈ ڈرنکس پی, تو وہ جو غذا ہے وہ پیٹ میں تیرتی رہتی ہے اس پانی یا اس کے اندر, کیونکہ پانی کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے اور جو ہمارے اندر سٹامک جو کام کرنا چاہیے غذا کو ہضم کرنے کے لیے اس کے اندر ایسے ملانا ہے اور میٹابولک سسٹم کو نارملائز کرتے ہوئے اس کو ملانا ہے اور اس کو ہضم کرنا ہے, وہ ہضم صحیح طریقے سے نہیں ہوتی, پانی میں تیرتی رہتی ہے یا آپ کے ڈرنکس میں تیرتی رہتی ہے. اور پھر ڈرنکس کے اندر جو ہے آپ کے اتنی زیادہ ایسڈ ہوتا ہے کہ مالک نے آپ کے معدے کے اندر ایسڈ اتنا رکھا ہوا ہے کہ جو آپ کے غذا کو ہضم کر دے. جب مزید آپ اوپر سے کوئی ایسڈک چیز لے لیں گے تو وہ ایسڈ بڑھ جاتا ہے, جس کی وجہ سے جو ہے آپ کی غذا صحیح طریقے سے ہضم نہیں ہوتی, آپ کو کھٹی ڈکاریں آتی ہیں, اور وہ جو ہے جب اندر پیٹ میں ایسے غذا جائے گی اور آپ لیٹے رہیں گے یا بیٹھے ہوئے کام کریں گے تو آپ کا پیٹ لامحالہ بڑھنا شروع ہو جائے گا, آپ کے اندر فیٹس کی مقدار زیادہ بڑھ جائے گی, اور جو فیٹس جب بڑھتے ہیں تو وہ پھر پیٹ بھی بڑھتا ہے, اس کے ساتھ کولیسٹرول لیول بھی بڑھتا ہے, پھر ہارٹ کے پرابلمز بھی آتے ہیں, پھر آپ کا جو ہے پلپیٹیشن بھی ڈسٹرب ہوتا ہے, گیسٹرائٹس بھی ہوتی ہے, تو اور بھی بہت سارے پرابلم اس کے ساتھ آتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی کے ساتھ بات کرتے ہیں بھوک کے حوالے سے. بہت سے لوگوں کو بھوک لگتی ہے, زیادہ لگتی ہے, کو کم لگتی ہے. گرمیوں میں ویسے لوگ کہتے ہیں کہ کھانے کا کچھ نہیں کرتا, تو اس کے لیے کیا چیزیں ہیں؟ دیکھیں گرمیوں میں پانی کی مقدار بڑھ جاتی ہے, پانی زیادہ پینا پڑتا ہے. اگر آپ پانی زیادہ نہیں پیتے تو ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے اور اس کی وجہ سے بھی ڈسٹرب ہوتا ہے. جب آپ پانی زیادہ پیتے ہیں تو اور زیادہ باہر ورک کرتے ہیں, گرمی میں کام کرتے ہیں, تو آپ کی بھوک کم ہو جاتی ہے, آپ کا کو کھانے کو دل نہیں کرتا ہے. تو ایسی صورت میں یہ ہے کہ آپ اگر باہر سے کام کر کے آئے ہیں تو فوراً کھانے کے لیے بیٹھ گئے ہیں تو آپ نہیں کھا سکیں گے. اس کے لیے یہ ہے کہ آپ کچھ دیر جو ہے ریسٹ کریں. ریسٹ کرنے کے بعد اپنی باڈی کو, جب آپ کا ٹمپریچر جو ہے نارمل ہو جائے گا تو پھر آپ کی جو ہے بھوک نارمل ہو جائے گی اور آپ اس حساب سے کھا سکتے ہیں. دوسری بات آپ نے کی کہ کوئی بہت کم کھاتا ہے, کوئی بہت زیادہ, تو یہ جو معدہ ہے نا ہر ایک کا اپنے حساب سے ہے. کسی کا معدہ بہت زیادہ بڑا ہے تو کسی کا چھوٹا ہے, اور اس حساب سے وہ کھانا کھاتا ہے. اور کچھ لوگ جو ہے وہ سنت رسول پر عمل کرتے ہوئے اس حساب سے کھاتے ہیں کہ میں نے ایک روٹی سے زیادہ نہیں کھانا, میں نے بھوک رکھ کے کھانی. ٹھیک ہے نا, تو یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اس نے تو بہت تھوڑی کھائی ہے, لیکن وہ اپنی صحت کے لیے زیادہ بہتر کر رہا ہے, کیونکہ نبی مکرم شفیع حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ آپ بھوک رکھ کر کھاؤ. جب آپ بھوک رکھ کر کھاؤ گے تو آپ کا سٹامک جو ہے میٹابولک سسٹم آپ کا صحیح کام کرے گا اور اس غذا کو صحیح ہضم کرے گا, وہ آپ کی باڈی کو صحیح لگے گی, اس سے آپ کی باڈی میں انرجی آئے گی. اگر آپ بہت زیادہ کھا لیتے ہیں, ہیوی ڈائٹ لے لیتے ہیں, اکثر تو یہ ہوتا ہے کہ وہ گلے تک کھاتے ہی رہتے ہیں اور گلے تک آ جاتی ہے, اور پھر یا الٹ دیتے ہیں یا پھر ان کے پیٹ میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے اور وہ ہضم نہیں ہوتی, تو اس کے بھی بہت سے پھر پرابلمز آتے ہیں. یہ بھی پرابلم ہوتا ہے. کچھ کو آنکھوں کی بھوک ہوتی ہے اور کچھ کو معدے کی بھوک ہوتی ہے. تو جو آنکھوں کی بھوک والے ہوتے ہیں وہ کم کھا کے بھی جو ہے وہ گزارا کر لیتے ہیں, اور جن کے معدے کی بھوک ہوتی ہے وہ کھاتے کھاتے جو ہے تو پھر وہ بعد میں جو ہے بہت سے بیماریوں کا جو ہے وہ یہی ہوتا ہے نا کہ ہم عادت بنا لیتے ہیں, زیادہ کھائیں گے تو وہ عادت بن جاتی ہے, پھر وہ زیادہ اسی طرح سے معدہ آپ کا جو ہے بڑھتا چلا جائے گا. جب آپ کھانا زیادہ شروع کر دیں گے تو معدہ بڑھنا شروع ہو جائے گا. تو جیسے جیسے معدہ بڑھتا چلا جائے گا ویسے ویسے آپ کا جو ہے آپ کو زیادہ کھانے کی ضرورت پڑے گی, آپ زیادہ کھاتے چلے جائیں گے. اچھا, کچھ لوگوں کو یہ بھی ہوتا ہے کہ کھانے کے بعد نا ان کو چاہے وہ کم کھائیں یا زیادہ کھائیں, بٹ ان کو تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ نوزیا فیل ہوتا ہے ان کو کہ ہمیں کیا آ رہی ہے. تو اس کا کھانے سے زیادہ یا کم کھانے سے تعلق نہیں ہے, مطلب اب کم بھی کھائیں تو ان کو لگ رہا ہوتا ہے. اکثر یہ پرابلم جو نازیہ کا اور یہ متلی کا ہوتا ہے,
یہ ان لوگوں میں زیادہ آتا ہے جو زیادہ سٹریس میں رہتے ہیں، زیادہ ٹینشن اور ڈپریشن میں رہتے ہیں. تو اپنے آپ کو جو بندہ سٹریس اور ڈپریشن سے نکال لیتا ہے تو اس کو کھانے کے بعد یہ متلی اور یہ پرابلمز نہیں ہوتے، یا ان کی پسند کی غذا نہ ہو تو تب بھی یہ متلی اور یہ پرابلمز اکثر جو ہے آتے رہتے ہیں. اچھا، اس کے لیے ضروری ہے کہ پسند کی غذا ہاں، ہو، وہ بھی. سامنے برگرز جی. پڑے ہوں، شاورمیز پڑے ہوں، نہیں، پیزاز میں ہوں. یہ نہیں کہتا کہ آپ جنک فوڈ ہی کھاتے رہیں. جنک فوڈ بہت آج کل کا نقصان دہ انسان مانگتا ہے کیا؟ اس کا آج میدا کیا کل کا مانگتا ہے؟ یہی یہ چیزیں تو مانگتا ہے، مانگتا ہے. لیکن جنک فوڈ انتہائی خطرناک ہے. آپ دیکھیں کہ کارڈک کے جتنے پرابلم اس وقت زیادہ ہوتے جا رہے ہیں، اس کی وجہ جو ہے آپ کا جنک فوڈ اور ڈرنکس کا زیادہ پہلے ہفتے میں ایک استعمال. دفعہ یا مہینے میں ایک دفعہ باہر سے آتے تھے، اب مہینے میں یا ہفتے میں ایک دفعہ گھر پکتا ہے، باقی ٹائم باہر سے ہی کھاتے ہوتا ہیں. ہے. تو یہ روٹین آپ کو دوبارہ چینج کرنی پڑے گی. گھر کے سادے کھانے کھانا پڑے گا، اور وہ بھی جو ہے کیونکہ گھر میں ہائیجینک طریقے سے پکتا بالکل، اور اس لیے اور ہمیں گھر کا کھانا کھانا ہوٹلز چاہیے. میں آپ کو نہیں پتا کہ ان کا کس جو طرح ہے سے وہ بنایا گیا ہے. کیسے بالکل. بنایا گیا ہے، کس طرح سے نہیں جی. بنایا ہے، ان کے کچن کی کیا صورت ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، کالر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میم کیسی ٹھیک ہے؟ ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کرنی تھی. جی جی. ڈاکٹر صاحب ریکویسٹ کرنی تھی کہ میں کھانے پینے میں بہت احتیاط کرتا ہوں، جی. مگر میرا پیٹ بڑھ گیا ہے، تو ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ کوئی تھوڑا سا ہمیں یعنی گائڈ کر دیں گے بھی کوئی ڈائٹ وغیرہ کے بارے میں پلیز. آپ میرے بھائی صبح کی واک شروع کر دیں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے کال کی. ہم اس پہ پہلے بات بھی کر چکے ہیں، اور اس کی صرف ایک وجہ سر نے بتائی ہے ڈاکٹر صاحب نے، وہ یہ ہے کہ ہم لوگ واک نہیں کرتے. جب آپ لوگ اپنی روٹین میں واک شامل کر لیں گے تو یہ پیٹ بھرنے کی شکایات دور ہو جائیں گی. اس کا تعلق کم کھانے یا زیادہ کھانے سے نہیں ہے. اگر آپ زیادہ کھاتے رہیں تو واک کر لیں تاکہ بیلنس ہو جائے. اسی کے ساتھ وقت ہوتا ہے بریک کا، واپس آ رہے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، اکثر بچیاں یا بچے اس طرح کرتے ہیں کہ مارننگ میں بغیر ناشتہ کیے ہی کالج، اسکول، یونیورسٹیز میں چلے جاتے ہیں. پھر ہوتا کیا ہے کہ ان کے پیٹ میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ معدے کی جلن بھی ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے ہم بات کرتے ہیں ویدر کی، کہ ویدر کی کیا صورتحال ہے. یہ بھی جاننا بڑا ضروری ہے کیونکہ ہیٹ ویو کا بھی ہمیں کہا جا رہا ہے. اس کے لیے جاننا ضروری ہے کہ کتنے سینٹی گریڈ پر پہنچ چکے ہیں اور ہمیں کیا احتیاطی تدابیر کرنی. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں ویدر کے بارے میں پتا ہو. حسن ملک ہمارے رپورٹر ہمارے ساتھ ہے جو کہ ہمیں ویدر اپڈیٹ کریں گے. جی حسن، آگاہ کیجیے گا. گرد و نواح کے اگر آج کے موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو آج ملتان شہر میں گرمی کی شدت بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور آج صبح سویرے سے ہی مطلع صاف ہونے کی وجہ سے سورج اپنی آب و تاب سے چمک رہا ہے. بلکہ یہ کہا جائے کہ ملتان شہر کے باسیوں کو سورج آنکھیں دکھا رہا ہے تو یہ بات ہرگز غلط نہیں ہوگی. آج صبح سویرے سے ہلکی ہوا چلنے کا سلسلہ بھی جاری ہے، لیکن سورج کی تپش اور گرمی کی وجہ سے ملتان شہر کا درجہ حرارت صبح سویرے سے ہی آج بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور گرمی کی شدت صبح سویرے سے ہی محسوس کی جا رہی ہے. آج اگر شہر کے کم سے کم درجہ حرارت کی بات کی جائے تو آج ملتان شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ پر ریکارڈ کیا گیا ہے. زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت آج شہر اور گرد و نواح کا 43 سے 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں. ہوا میں نمی کے تناسب کے حوالے سے بات کی جائے تو آج شہر میں ہوا میں نمی کا تناسب بھی موسم خشک ہونے کی وجہ سے قدرے کم ہے، جو کہ 40% تک ریکارڈ کیا گیا. ایئر کوالٹی انڈیکس کو دیکھیں تو آج ملتان شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس بدترین حد تک آلودہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، جو کہ 201 پوائنٹ پر ریکارڈ کیا گیا. اور پاکستان کے فضائی آلودہ ترین شہروں کی لسٹ میں ملتان آج دوسرے نمبر پر سٹینڈ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. آئندہ آنے والے دنوں کے حوالے سے بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان شہر اور گرد و نواح میں گرمی کی شدت بڑھتی ہوئی دکھائی دے گی. اور مزید یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شہریوں کو چاہیے کہ اپنی صحت کا خصوصی طور پر خیال رکھیں. جہاں ایک جانب ہیٹ ویو اور ہیٹ اسٹروک کے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں تو وہیں دوسری جانب ڈاکٹرز اور طبی ماہرین کی جانب سے ملتان شہر کے باسیوں کے لیے یہ ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ شہریوں کو چاہیے کہ اپنی صحت کا خصوصی طور پر خیال رکھیں. پانی کے زیادہ سے زیادہ استعمال کو بڑھائیں. جب گھروں سے باہر نکلیں تو اپنے سروں کو ڈھانپ کر نکلیں. پی کیپ کو پہننے کو یقینی بنائیں. سروں کو صافے سے ڈھانپ کر رکھیں، کپڑے سے ڈھانپ کر رکھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنے بچوں کی اور بزرگوں کی صحت کا خصوصی طور پر خیال رکھنے کی ہدایات جاری کی جا رہی ہیں. آئندہ 24 گھنٹوں کے حوالے سے بات کی جائے تو آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان شہر کا مطلع صاف رہے گا، موسم خشک رہے گا. اور اسی کے ساتھ ساتھ آئندہ آنے والے دنوں میں ویدر کنڈیشنز ہاٹ اینڈ ڈرائی رہنے کے امکانات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں. جی
شکریہ حاسم ملک. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف واپس آتے ہیں. میں نے پہلے بھی سوال کیا کہ بہت سے بچے اسکول جاتے ہیں, ناشتہ نہیں کرتے, پھر معدے کی جلن اور درد کا باعث بنتے ہیں, اسپیشلی معدے کی جلن جو ہوتی ہے. کیا نہ کھانے سے معدے میں جلن ہوتی ہے؟ جی بات یہ ہے کہ اس میں اکثر جو ہے وہ ماؤں کو جو ہے وہ مورد الزام ٹھہراتا ہوں کہ بچوں کو ایک تو جلدی سلا دیا جائے تو بچے جلدی صبح اٹھیں, اور جب بچہ جلدی اٹھے گا تو اس کے پاس ٹائم جو ہے وہ مل جاتا ہے ناشتہ کرنے کا. بچوں کو دیر سے سلاتے ہیں, بچوں کو انتہائی کم وقت ہوتا ہے اسکول کا, اور اس میں جب وہ اٹھتا ہے بچہ تو صرف منہ ہاتھ ہی دھوتا ہے. اس کے بعد اس کو جو ہے وہ سٹریس زیادہ جو ہوتی ہے اسکول جانے کی ہوتی ہے کہ اسکول جائیں, اگر وقت پہ نہ جائیں تو باہر کھڑا کیا جائے گا اور اس سزا ملے گی. تو اس سزا سے بچنے کے لیے اکثر بچے جو ہے وہ ناشتہ نہیں کرتے, نہیں کھاتے. اور اس میں ماؤں کا یہ ہے کہ مائیں جب وہ بچہ نہیں کھا رہا ہوتا نا, مائیں رکھ دیتی ہیں کہ لو جی کھاؤ. اگر وہ نہیں کھاتے تو بجائے ان کو پیار سے کھلانے کے وہ ڈانٹ ڈپٹ شروع کر دیتی ہیں, اور ڈانٹ ڈپٹ کی وجہ سے بچہ جو ہے اریٹیٹ ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے وہ نہیں کھاتا. اور پھر جب وہ بھوکے پیٹ اسکول جائے گا تو اس کو 2-3 پرابلمز آتے ہیں, کیونکہ ایک تو وہ سٹریس میں چلا جاتا ہے بچہ بھوک کی وجہ سے, مینٹلی طور پہ وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے, اس کو کوئی چیز یاد نہیں ہوتی ہے, جو پڑھنا ہوتا ہے وہ ذہن میں نہیں رہتا. اس کے ساتھ ساتھ خالی جب معدہ ہوگا تو اس کے اندر سے گیسز ہوں گی, گیسز پیدا ہوگی. جب ایسے بچوں کو شکایت ہوتی ہے کہ معدے میں گیس ہے اور سر میں بھی درد ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ خالی پیٹ جو ہے پانی پیے جا رہا ہے, یا بہت سی مائیں جو ہے ساتھ شربت بنا کے دے دیتی ہیں. اب شربت بنا کے دے دی ہے, شربت اسی وقت پلا دیے جائے تو وہ تو ٹھیک ہے, لیکن جو شربت بنا کے دے دیا ہے اور کافی دیر تک وہ پڑا رہا ہے تو وہ جو ہے وہ بھی معدے کے اندر گیسز پیدا کرتا ہے. جب وہ گیسز پیدا کرے گا تو لامحالہ بچے کے جو ہے معدے میں اریٹیشن بھی ہوگی, جلن بھی ہوگی, اور بچہ جو ہے اس کے ساتھ اس کے سر میں درد بھی ہو جائے گا. لال شربت یا کوئی بھی شربت پینے سے واقعی تھوڑا سا ہوتا ہے کہ آپ کے معدے میں جلن شروع ہو جاتی ہے. وہ اس لیے کہ جو چینی ہے وہ میٹھا ہے, وہ جا کے آپ کے معدے کی لیئرز کے اوپر بیٹھ جاتا ہے, اور وہ جب بیٹھ جاتا ہے تو وہاں پر اریٹیشن پیدا کرتا ہے, اور پانی نیچے جانا نہیں ہے. وہ تو ایک طے جم گئی نا, وہ پانی جو ہے بار بار اس کو جو ہے ایک قسم کے وہ ڈکار سے آتے ہیں اور پانی اوپر آتا ہے, اور وہی جلن سی محسوس کرتا ہے, جس کی وجہ سے بچہ جو ہے بہت ڈسٹرب رہتا ہے. چاہیے یہ کہ بچے کو جلدی اٹھائیں, اس کو پیار سے سمجھائیں, اور اس کا کھانا جو ہے اس کے سامنے رکھیں, اور پیار سے کھانا کھلائیں تو بچے کھا لیں گے. یہ سارا کام جو ہے یہ ماؤں پہ زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اور مائیں جو ہے اس وقت صبح خود بھی ان کی آنکھ نہیں کھلتی, کیونکہ ساری رات یا تو موبائل شریف ہے یا پھر جو ہے ڈرامے میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, اور رات 12-1 بجے سوتے ہیں. تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ یہ موبائل شریف بہت زیادہ خراب کر رہا ہے. تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ بچے بھی لیٹ سوتے ہیں اور لیٹ اٹھتے ہیں, تو پھر وہ ناشتہ نہیں کرتے, جس کی وجہ سے ان کے پیٹ میں بھی درد ہوتا ہے, ان کے معدے میں بھی جلن ہوتی ہے, ان کی ہیڈ ایک بھی ہوتی ہے. حتیٰ کہ جب صبح ناشتہ کر کے نہیں جائیں گے تو اس کے ساتھ ان کے آئی سائٹ پہ بھی ایفیکٹ ہوگا, اس کی میموری پہ بھی فرق ہوگا. میموری آہستہ آہستہ ڈسٹرب ہوتی چلی جائے گی. اکثر ہمارے پاس بچے آتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہمیں یاد ہی نہیں ہوتا. بچے تو بچے, بڑوں کو میموری دیکھ لے, اور اس کی وجہ یہی ہوتی ہے نہیں رہتا کچھ. اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ ڈائٹ اس حساب سے نہیں لیتے جس حساب سے آپ کو ڈائٹ لینی چاہیے. آپ نارمل ڈائٹ نہیں لیتے, فضول ڈائٹ تو بہت زیادہ کھا لیتے ہیں, گول گپے, دہی بھلے, اچار, چٹنیاں, یہ وہ بہت کھا لیا اور کہا کہ ہم تو بہت کھاتے ہیں. لیکن بھائی آپ وہ ڈائٹ بھی لینا جس کی آپ کو ضرورت ہے, جس کی باڈی کو ضرورت ہے. ہیلدی فوڈ لینا, جو ہیلدی فوڈ لیں گے تو آپ کی باڈی کی ضرورت پوری ہوگی, آپ کے خون کی کمی پوری ہوگی, آپ کا مینٹل جو ہے وہ سٹریس اور ڈپریشن ٹھیک ہوگا, تو پھر آپ ٹھیک رہیں گے. ٹھیک ہے, ایک کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم. کون کہاں سے بات کر رہا ہے؟ جی میں ملتان سے بات کر رہی ہوں. جی فاطمہ, کیا کہنا چاہتی ہیں؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرا ویٹ کم نہیں ہوتا,
जितनी कोशिश कर लूँ कि ऐसी दवाई में मेरी यूट्रस भी निकल चुकी है, मेरी उम्र भी 38 साल है और मेरे सिजेरियन हुए हैं 5 और पेट स्टोन भी निकली हुई है। बहुत कोशिश करती हूँ और हर्बल दवाइयाँ भी खाती हूँ, मेरा वेट कम नहीं होता। ठीक है सर, कुछ पूछना चाहेंगे? मेरी बहन, ये बताएं कि आप डाइटिंग तो नहीं करती? डाइटिंग तो मैंने बहुत की है लेकिन उससे भी मेरे कोई फर्क नहीं पड़ता था। जी, आपने डाइटिंग नहीं करनी है। एक दफा मैंने की थी शादी से पहले, तो मेरा वाकई फिर वेट लूज हुआ था। अजवाइन का कहवा पीती थी और आधी रोटी दोपहर में और आधी शाम में की हुई थी मैंने। जी जी, अब जो आपका वेट जो है ये ज्यादा बढ़ गया है, उसकी वजह ये है कि आपके सिजेरियन हुए, उसके अंदर आपका ब्लड बहुत लॉस हुआ, उसके बाद जो है महसूस साइकिल का जो है आपका प्रॉब्लम हुआ होगा कि कभी ब्लीडिंग बहुत ज्यादा होती होगी, कभी कम होती होगी या बिल्कुल कम हो गई होगी, जिसकी वजह से आपकी खून की कमी आपके अंदर बहुत ज्यादा है। आप अपनी डाइट को बेहतर करें, अच्छी डाइट लें जिससे आपका खून बने। जब आपके अंदर खून की कमी पूरा होना शुरू हो जाएगी तो आपका वेट जो है खुद ब खुद नॉर्मल होना शुरू हो जाएगा। और वॉक अपनी जो है और एक्सरसाइजेज जो है वो जरूर करें। डॉक्टर मेरे ना यूट्रस में रसोली थी तो उसका भी ऑपरेट हुआ मेरा। जी, उसके बाद ये वेट बढ़ जाता है अक्सर। तो ये कैसे कम होगा अब? ये आप अपने करीब किसी अच्छे डॉक्टर को कंसल्ट कर लें और वो आपको डाइट प्लान भी बना देगा और वो आपके लिए मेडिसिन भी सजेस्ट करेगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया फातिमा, आपने कॉल की, आपको आपके सवाल का जवाब भी हम दे चुके हैं। इसी के साथ साथ डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते, हर्बल जो अद्वियात का हम इस्तेमाल करते हैं, होम्योपैथिक जितनी भी अद्वियात हैं, क्या उनका कोई साइड इफेक्ट है, इस्तेमाल कर लेनी चाहिए, या फिर आप हर काम जो करते हैं ना, हम ये कहते हैं कि डॉक्टर को कंसल्ट कर लें, तो क्या अद्वियात जो होम्योपैथिक है उसको लेने के लिए किससे कंसल्ट करें? देखिए, क्योंकि होम्योपैथिक डॉक्टर तो यही कहेंगे ना कि अद्वियात आपको देखिए जी, बात ये है कि होम्योपैथी हो, तिब हो या एलोपैथी हो, जितनी मेडिसिन हैं इनको बगैर किसी कंसल्टेंट के इस्तेमाल करना ठीक नहीं है। अगर मैं यहाँ पर मेडिसिन बताता रहूं और वो इनके आपकी मेडिसिन मैंने बताई है, वो आपके लिए तो ठीक है क्योंकि आपके केस को मैंने कंसल्ट किया है, पूरा आपकी जो है हिस्ट्री ली है, उसके बाद आपको मेडिसिन दी है। अगर वो मैं ऑन एयर बता दूं कि ये मेडिसिन जो है आप ले लें इस बीमारी के लिए, अगर वो सिम्टम्स उसके अंदर नहीं होंगी, वो काजेज नहीं होंगी और वो मेडिसिन लेगा तो उससे उसको फायदा नहीं होगा, नुकसान होगा। इसलिए जब भी कोई भी पैथी, आप होम्योपैथी इस्तेमाल करें, एलोपैथी इस्तेमाल करें या तिब की मेडिसिन इस्तेमाल करें, तिब की अगर मेडिसिन इस्तेमाल करनी है तो किसी अच्छे हकीम को कंसल्ट करें, होम्योपैथी करनी है तो किसी अच्छे होम्योपैथ को कंसल्ट करें, अगर एलोपैथी करनी है तो किसी अच्छे एलोपैथ को कंसल्ट करें। मतलब आपको कंसल्ट करना बड़ा जरूरी है, बहुत जरूरी। ठीक है, इसी के साथ एक कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन कहाँ से बात कर रहा है? मैं मुल्तान से बात कर रही हूँ। जी जी, आलिया क्या कहेंगी? मेरी बेटी का ना कद नहीं निकल रहा है, 11 साल की है मेरी बेटी जी, उसका कद बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहा है। अच्छा, मेरा बेटा उससे जो है दूध एक तो बहुत सुबह शाम दें, दूसरा जो है वो बांस का मुरब्बा आता है वो लेके वो एक काश जो है रोज उसे खिलाएं, या फिर कहीं किसी करीबी होम्योपैथ डॉक्टर को कंसल्ट कर लें, वो उसका ट्रीटमेंट दे देगा, इंशाल्लाह कद बढ़ना शुरू हो जाएगा। वैसे भी 13 साल मेडिसिन से परहेज करवाएं तो ज्यादा बेहतर है। 13 साल के बाद अगर कद नहीं बढ़ता तो फिर आप उसके लिए मेडिकेशन करें। 13 साल तक तो खुद ब खुद जो है हार्मोन एक्टिवेट होते हैं और वो कद बढ़ता चला जाता है, और 13 साल के बाद अगर आपको लगता है कि कद नहीं बढ़ रहा तो फिर आप किसी डॉक्टर को कंसल्ट कर लीजिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया फातिमा। बच्चों का कद किस एज तक बढ़ता है, किस एज पे जाके उनका स्टॉप हो जाता है, इस पे हम बात करेंगे मगर इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, एक दफा फिर से खुशामदीद कहते हैं। हम बात करेंगे अब डॉक्टर साहब से। डॉक्टर साहब, बहुत से लोग ये कहते हैं कि ज़्यादा, क्योंकि हम खाने की बात कर रहे हैं, ज़्यादा खाने से वेट लॉस होता है, किस तरह से वेट लॉस किया जाता है, ज़्यादा खाने से आप
पुट ऑन करते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर ये भी सुना है कि ज़्यादा खाने से लीवर फैटी होता है। क्या ऐसा है कि लीवर फैटी होने की वजह ज़्यादा खाना है? देखिए जी, बात यहाँ पर दो सवाल आपने किए कि एक ज़्यादा खाने से क्या मोटापा होता है या नहीं होता, दूसरा आपने कहा कि ज़्यादा खाने से फैटी लिवर होता है। दो सवाल है। पहले सवाल का जवाब ये है कि अगर आप हेल्दी डाइट ले रहे हैं जिसकी आपको ज़रूरत है, जो आपके मेटाबॉलिक सिस्टम को नॉर्मल करती है, और मेटाबॉलिक सिस्टम जो है वो सही तरीके से वर्क करते हुए उसे हजम करता है और वो आपकी बॉडी को लगता है और आपके अंदर जितनी ज़रूरियात हैं वो लगाता है, बाकी निकाल देता है, तो वो आपकी कभी भी बॉडी को फैलने नहीं देगा। आपके खून की कमी पूरी रहेगी तो आप कभी भी मोटे नहीं होंगे, फैलेंगे नहीं। अक्सर ख़वातीन में ये प्रॉब्लम आता है कि वो कहती हैं जी हम तो मोटी होती जा रही हैं, डाइटिंग भी करती हैं, ये भी करती हैं और मोटी हो जा। उसकी वजह यही होती है कि खून की कमी की वजह से जिस्म फैलना शुरू हो जाता है। ख़वातीन में मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स की वजह से खून की कमी रहती है और फिर वो जब डाइटिंग करती हैं तो उसकी वजह से मज़ीद खून की कमी होती है और खून की कमी की वजह से जिस्म फूलना शुरू हो जाता है। जब वो फूलना शुरू हो जाता है तो वो कहीं रुकता नहीं है। इसलिए अगर वो अपनी डाइट को हेल्दी और अच्छी करेंगी और अपनी खून की कमी को नॉर्मल करेंगी और ऐसी मेडिसिन ऐसी ग़िज़ा लेंगी जो खून की कमी को पूरा करती हैं, तो फिर उनका जो है वज़न बढ़ेगा नहीं बल्कि उनका वज़न जो है बेहतर होना शुरू हो जाएगा। साथ एक्सरसाइज भी चाहिए है। दूसरी बात आपने की कि फैटी लिवर, जब आप गंद बला खाते हैं और एक्सेसिव गलत चीज़ें खाते हैं तो वो ज़्यादातर जो है आपके अंदर फैट्स पैदा कर देती हैं जो फैटी लिवर का सबब भी बन जाती हैं, जिसकी वजह से फैटी लिवर होता है और फिर डिस्टर्बेंस बहुत सी चीज़ें हो जाती हैं। उसमें स्टमक भी डिस्टर्ब होता है, लिवर भी डिस्टर्ब होता है, आपका जो है वो निज़ामी इंहज़ाम भी डिस्टर्ब हो जाता है। हमने खून की कमी की बात की, कौन सी ग़िज़ाएं खानी चाहिए, कौन से फल खाने चाहिए ख़वातीन को कि खून की कमी ना हो सके? जी, ख़वातीन हो या मेल हो, कोई भी हो, जहाँ पर खून की कमी हो तो सबसे अच्छी जो खून बनाने वाली चीज़ है वो है खजूर। सुबह खाली पेट 3 से 7 खजूर खाएं, आपके खून की कमी पूरी होने हो। 1 गिलास ऊपर से दूध पी लें, आपकी खून की कमी कुछ दिनों में पूरी हो जाएगी। अगर आप शेक बना के भी तो पीते हैं खजूर का, वो भी पी सकते हैं। वही मैं बता रहा हूँ, उसकी तरफ भी आ रहा हूँ कि अगर वैसे वो खजूर नहीं खा सकते तो 5 अदद खजूर लें, 8 से 11 दाने किशमिश के लें, आधा सेब लें, उसका शेक बनाएं और वो सुबह पी लें। उससे आपकी खून की कमी पूरी हो जाएगी। जो सेब नहीं खा सकता वो, अब गाजर भी जा रही है, गाजर बेहतरीन चीज़ है, वो खून की कमी पूरी करती है। अगर गाजर आपको नहीं मिलती, चुकंदर बेहतरीन एक ग़िज़ा है, वो इस्तेमाल करें, वो आपकी खून की कमी पूरा करता है। उसके अंदर आयरन होता है, ठीक है। जहां बाकी विटामिन्स हैं वहां पर आयरन भी है, विटामिन ई भी है, विटामिन डी भी है, वो आपकी ग़िज़ा और आपकी खून की कमी को पूरा करता है। जब आपकी खून की कमी पूरी होगी तो आपकी बॉडी जो है नॉर्मलाइज होगी। दूसरी बात यह है कि हम सैलेड नहीं लेते दोपहर में, खाना तो खाए जा रहे हैं लेकिन सलाद लेते ही नहीं। ऐसी चीज कोई नहीं लेते जिसके अंदर फाइबर हो। हमें चाहिए है कि हम फाइबर लें। वो फाइबर जब लेंगे तो हमें कॉन्स्टिपेशन नहीं होगी। जब कॉन्स्टिपेशन नहीं होगी तो हमारा इसका मतलब है कि डाइट सही तरीके से जो हमने ली है वो हजम हो रही है और वो सही जो है हमारी बॉडी को लग रही है। अगर हमें आप कॉन्स्टिपेशन रहती है तो उसकी वजह से भी बहुत से प्रॉब्लम आ जाते हैं। बार बार कॉन्स्टिपेशन रहने की वजह से और आईबीएस जो पहले हम जिस टॉपिक पे चल रहे हैं कि पेट का दर्द और ये सारी चीजें अलामात आती हैं, तो जब ये बार बार आती हैं कि कभी कब्ज हो रही है और कभी जो है मोशन लग रहे हैं, कभी डायरिया हो रहा है, तो उसके साथ साथ जो है ऐसे पेशेंट को अक्सर पाइल्स का प्रॉब्लम हो जाता है। और जब पाइल्स होती है तो उसमें ब्लीडिंग बहुत ज्यादा होती है। तो फिर ये लोग सोच रहे होते हैं ये क्या हुआ है हमारे साथ। तो जरूरत इस चीज की है कि जब भी खाना खाएं तो दोपहर के खाने के साथ सलाद लाजमी इस्तेमाल करें। जब आप सलाद इस्तेमाल करेंगे तो फिर आप बेहतर होना शुरू हो जाएंगे, आपकी सेहत भी बेहतर होना शुरू हो जाएगी, आप
کے اندر جو ہے مختلف چینجز آ رہیں گی. جب آپ یہ چیزیں آپ استعمال کرتے ہیں، جیسے آپ چقندر استعمال کرتے ہیں، آپ گاجر استعمال کرتے ہیں، آپ سیب استعمال کرتے ہیں، آگے اب جو ہے موسم آ رہا ہے آڑو کا استعمال آپ کرتے ہیں یا خوبانی کا استعمال کرتے ہیں، آگے جو ہے انگور کا استعمال کرتے ہیں. تو یہ ساری وہ غذائیں ہیں کہ جن کے اندر جو ہے وہ آپ کی خون کی کمی بھی پوری ہوتی ہے اور ہیلدی ڈائٹس ہیں. ان کا آپ سلاد بنا کے لیں، آپ فٹ رہیں گے. جو بچے خاص طور پہ جن کے بچوں کے پیٹ میں کیڑے ہوتے ہیں اور وہ اکثر پیٹ درد کا شکار رہتے ہیں، الٹا سوتے ہیں، ٹانگیں مارتے رہتے ہیں، ان کو آپ آڑو کھلائیں اور خوبانی کھلائیں زیادہ سے زیادہ. پیٹ کے کیڑے مر جائیں گے، نکل جائیں گے. دوائیوں کی طرف آپ کم جائیں. ہم جو ہے میڈیسن کی طرف بھاگتے ہیں. میڈیسن بھی پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم نے ایک دفعہ میڈیسن لی تو ہم نے کہا کہ بس کافی ہے. ایسا نہیں ہوتا. ہم میڈیسن کی طرف اس لیے جاتے ہیں کیونکہ میڈیسن میں آپ کو کم ٹائم میں آپ کو جلدی ریزلٹ مل جاتا ہے. اور باقی جب ہم اس طرح کی قدرتی چیزوں کی طرف آتے ہیں، ہومیوپیتھی کی طرف جاتے ہیں، تھوڑا سا لمبا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے. نہیں آپ کو لمبا پیریڈ نہیں ہوتا. پیریڈ اتنا ہی ہوتا ہے جتنا دوسری میڈیسن لے رہی ہیں. صرف جو ہے وہ ایک ہمارے ذہنوں میں تصور باندھ دیا گیا ہے کہ ہومیوپیتھی لیٹ کام کرتی ہے. اب آپ آڑو کہہ رہے ہیں یا خوبانی کہہ رہے ہیں، آڑو یا خوبانی کھانے سے اب اتنی جلدی تو اس کو آرام نہیں ملتا ہے. بہت جلدی آرام ملتا ہے. دیکھیں آپ ایلوپیتھی میڈیسن دیں، ہومیوپیتھی میڈیسن دیں یا طب کی میڈیسن دیں، آپ کو 7 دن تو دینی ہے نا، یا نہیں دینی؟ دینی ہے. 7 دن سے 15 دن دینی ہوتی ہے. اب 7 دن سے 15 دن میں جتنا آپ کو ریزلٹ ملنا ہے، اگر آپ وہی آڑو اور خوبانی کھلائیں گے 15 دن تو اتنا ہی ریزلٹ ملے گا جتنا آپ نے وہ میڈیسن دی ہے. لیکن اس کے ساتھ جو ہے اس کی خون کی کمی بھی پوری ہوگی، اس کی ہیلدی ڈائٹ بھی ہوگی، اس کی باڈی کے اندر جو جتنا جو ہے پرابلمز ہیں وہ بھی نارمل ہو جائیں گی کیونکہ آپ ایک اچھی چیز دے رہے ہیں. تو بس صرف ایک جو ہے آپ آسرا کرتے ہیں کہ یہ دے دیں اور ساتھ اس کی غذا دے دیں تو اس سے وہ ٹھیک ہوگا. ٹھیک ہے نا. اور میڈیسن بھی ہم کیا کرتے ہیں کہ اگر پیٹ میں کیڑے ہیں نا، ہم نے سپوز ایک ڈوز دی ہے 3 دن یا 7 دن دی ہے اور اس کے بعد پھر نہیں، ہم نے کہا کہ بس بچے کے پیٹ کے نہیں، اس سے بچے کے پیٹ کے کیڑے نہیں مرتے، وہ ذرا کمزور ہو جائیں گے. 15 دن بعد دوسری خوراک دینی چاہیے. پھر 15 دن بعد تیسری دیں گے تو پھر مکمل طور پہ اس کا پیٹ جو ہے ان کیڑوں سے جو ہے صاف ہوگا. ٹھیک ہے. اسی کے ساتھ وقت ہوتا ہے بریک کا. ہم واپس آ رہے ہیں اس میں چھوٹے سے بریک کے بعد. ایک دفعہ پھر سے آپ کے ساتھ ہم موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب، کیسے معلوم ہوگا کہ بچے کے پیٹ میں کیڑے ہیں؟ بچے کے پیٹ میں کیڑے، ایک تو بچہ جو ہے جب رات کو سوتا ہے تو اپنے دانت پیستا ہے، کرچتا ہے، اس کی آواز آتی ہے. دوسرا بچہ الٹا سوتا ہے پیٹ کے بعد. تیسرا رات کو جو ہے وہ ساری رات بے چین رہتا ہے، ٹانگیں مارتا رہتا ہے. جب ڈاکٹر کے پاس آتا ہے تو یہ 3 علامات جو ہے اکثر ڈاکٹر پوچھتے ہیں اور اس تک پہنچ جاتے ہیں کہ پیٹ میں کیڑے ہیں یا نہیں ہیں. جب یہ علامات آتی ہیں تو اس میں پتہ چل جاتا ہے کہ بچے کے پیٹ میں کیڑے ہیں. اکثر بچہ یہ بھی کہتا ہے کہ جی مجھے جو ہے وہ اینس کے اندر چنونے کاٹ رہے ہیں، تو وہ بھی کیڑوں کی ایک علامت ہوتی ہے کہ بچہ رو رہا ہے. اور جب ماں نے اکثر مائیں پرانی تو یہ تھی کہ وہ تیل لگا دیتی تو بچہ پرسکون ہو جاتا تھا، تو اس سے بھی پتہ چل جاتا تھا کہ بچے کے پیٹ میں کیڑے ہیں. جہاں بچے کو فیڈنگ جو مدر فیڈ پہ ہے یا ویسے جو وہ دوسرا ڈبے والی ماں ہے جس کی، یا فارمولا ملک جو اکثر فارمولا ملک دے دیتے ہیں، یا اکثر جو ہے مائیں یہ کرتی ہیں کہ پانی میں بھی جو ہے چینی ملا کے دے دی اور میٹھا بنا کے دے دیا، تو ایسے بچوں میں جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے چنونے ہو جاتے ہیں جو بچوں کے اینس کو کاٹتے ہیں اور بچہ بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پرابلم آ رہا ہے. تو ایسے بچوں کو جو ہے میڈیسن کی ضرورت ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اب ہم چینی کا کہتے ہیں کہ زیادہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، جی چینی کا جو کہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے. تو بچوں کو تو آپ فیڈر میں بغیر چینی کے دودھ بھی دے سکتے ہیں، تو آپ بچے کو تو نہیں پتا کہ اب میں نے چینی والا دودھ پینا ہے یا دوسرا، تو وہ ایک ماں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کیا دے رہی ہے. تو اس کا علاج کیا ہے اگر بچے کے پیٹ میں کیڑے ہیں؟ تو آپ نے کیا بتایا کہ آڑو اور خوبانی اس کو خوبانی دیں.
اور اس سے ٹھیک ہو اگر جائے گا. چھوٹا بچہ ہے اگر وہ بہت آلو چھوٹا نہیں کھا بچہ ہے سکتا. تو اس کے لیے میڈیکیشن ضروری ہے. اس کے وہ لیے پھر کسی ڈاکٹر کو کنسلٹ کریں, اس کے مطابق وہ جو ہے میڈیسن سلیکٹ کیونکہ کرے گا. ہومیوپیتھک ڈاکٹر کیا بتاتا ہے اس کو؟ کیا کوئی اس کی اپنی جڑی بوٹیوں کی بنائی ہوئی خاص دوائی ہے؟ ہماری اپنی میڈیسن ہوتی ہیں, وہ ہم یوز کرواتے ہیں, جن میں سائنا ایک میڈیسن ہے وہ یوز کروائی جاتی ہے, نیٹرم فاس ایک میڈیسن ہے وہ یوز کروائی جاتی ہے جو بچوں کے پیٹ کے کیڑوں کو ٹھیک کرتی ہے. اسی طرح گرینیٹم ہے, سینٹونائن ہے, یہ ایسی میڈیسن ہیں جو بچوں کے پیٹ کے کیڑوں کو ٹھیک کرتی ہیں. اچھا, کیا ہومیوپیتھک میں کینسر کا بھی علاج ہے؟ دیکھیں جی, مالک کل نے یہ فرمایا کہ میں نے کوئی بیماری ایسی نہیں بھیجی جس کا علاج نہ ہو. اب علاج کرنے والے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا اس کی اتنی تحقیق اس طرف ہے اور وہ وہاں تک پہنچتا ہے یا نہیں. ابھی تک کوئی ہومیوپیتھک ڈاکٹر پہنچا ہے؟ ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کئی ایک ایسے ہیں, کراچی میں بھی ہیں, ملتان میں بھی ایک دو ہیں جو کینسر کا علاج کرتے ہیں اور بڑے کامیاب علاج کر رہے ہیں. علاج بالکل ہے ہومیوپیتھی میں کینسر کا, لیکن اس کے لیے بہت محنت اور سٹرگل کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ بتائیں کہ ہیضہ کی ہم بات کرتے ہیں, گرمی میں بہت زیادہ ہیضہ ہو جاتا ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ گرمیوں میں میلن یا واٹر میلن آپ کھاتے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی ہیضہ ہو جاتا ہے. دیکھیں, تو اس کے اوپر پانی پینے سے چند چیزیں جو ہے وہ آپ گرمیوں جب زیادہ استعمال کرتے ہیں اور اس کے اوپر پانی پیتے ہیں تو اس کی وجہ سے آپ کو ڈائریا ہو جاتا ہے, آپ کو ہیضہ ہو جاتا ہے. جیسے تربوز کھانے کے بعد جو ہے پانی پی لیں گے تو اس سے بھی ہیضہ ہونے کا خطرہ ہے. اسی طرح آپ کھیرے یا کھکڑی کھاتے ہیں تو اس کے بعد بھی جو ہے پانی پینے سے ہیضہ ہونے کا خطرہ ہے. تو آپ یہ ہے کہ اس کے اوپر پانی نہ پیئیں بس. خربوزہ کھانے کے بعد بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. سبزی پھلوں کے ریٹ جانتے ہیں, بلال یونس ہمارے رپورٹر ہمارے ساتھ جو کہ بتائیں گے کہ کیا ریٹ چل رہا ہے. جی بلال, آگاہ کیجیے گا. جی, سبزیوں اور پھلوں کے آج کے بھاؤ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ملتان شہر میں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں مسلسل مہنگائی کا راج برقرار ہے. سرکاری نرخوں اور مارکیٹ ریٹ میں بھی کھلا تضاد برقرار دیکھنے میں آتا ہے, جبکہ پرائس کنٹرول کمیٹیاں جو شہر بھر میں تشکیل دی گئی تھی خود ساختہ مہنگائی کو ختم کرنے کے حوالے سے, وہ شہر بھر میں غیر فعال دکھائی دیتی ہیں. جبکہ ملتان کی ضلعی انتظامیہ بھی سرکاری نرخوں پر عمل درآمد کروانے میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے. قیمتوں کی بات کرتے ہیں تو قیمتوں میں سرکاری نرخوں میں پیاز 30 روپے, آلو 40 روپے اور ہری مرچ 70, جبکہ ٹماٹر تقریباً 24 روپے فی کلو کے حساب سے سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق آج مقرر کیے گئے ہیں. مارکیٹ میں اگر ہم بات کرتے ہیں تو مارکیٹ میں اس وقت پیاز اور ٹماٹر 50, آلو 60 اور ہری مرچ 100 روپے فی کلو کے حساب سے مارکیٹ میں فروخت کی جا رہی ہے. جبکہ اور دیگر سبزیوں میں اس وقت ادرک تقریباً 310 اور لہسن 220 روپے فی کلو کے حساب سے آج کی سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق مقرر ہے. جبکہ مارکیٹ میں اس وقت اگر ہم بات کرتے ہیں تو مارکیٹ میں ادرک 350 اور لہسن 250 روپے فی کلو کے حساب سے آج بھی مارکیٹ میں دستیاب ہیں. جبکہ بنیادی سبزیوں میں اس وقت کھیرے تقریباً 80, بند گوبھی 100 اور بھنڈی 200 روپے فی کلو کے حساب سے آج بھی مارکیٹ میں فروخت کی جا رہی ہے. جبکہ دیسی لیمو 500, کریلا 70 اور گھیا توری 170 روپے فی کلو کے حساب سے مارکیٹ میں دستیاب ہیں. پھلوں میں جو ہے وہ دکانداروں نے من مانی کے ریٹ مقرر کر رکھے ہیں اور من مانی کے ریٹ مقرر ہونے کی وجہ سے پھلوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اس وقت بھی انگور 700, پپیتا 500, سیب 400 روپے فی کلو کے حساب سے مارکیٹ میں فروخت کیا جا رہا ہے. جبکہ گرما تقریباً 160, آڑو 600 اور تربوز 40 روپے فی کلو کے حساب سے مارکیٹ میں دستیاب ہیں. جبکہ لوکاٹ 400, چیکو 350 اور کیلا فی درجن کے حساب سے 200 سے لے کر تقریباً 300 روپے درجن آج بھی مارکیٹ میں فروخت کیا جا رہا ہے. شہریوں کا انتظامیہ سے یہ مطالبہ ہے کہ سبزیوں اور پھلوں کے سرکاری نرخوں پر عمل درآمد کروایا جائے. بہت شکریہ بلال, آپ نے ہمیں آگاہ کیا. اسی کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتائیں کہ میں نے جو آج آؤٹ فٹ ویئر کیا ہے یہ ولید خان کچور کا ہے. ان کی سمرز کلیکشن بہت زبردست ہے اور کلرز ان کے بہت زبردست ہیں. آپ اپنے سمرز کے لیے بھی وہاں جا کر اپنی پسندیدہ آؤٹ فٹس خرید سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے وقت دیا. بہت اچھی ٹاپکس پہ آج ہم نے بات کی جو کہ بہت فائدہ مند ہوگا ہمارے لیے. ہم آپ سے ملاقات کریں گے کل کچھ نئے مہمانوں کے ساتھ, کچھ نئی باتوں کے ساتھ. تب تک اپنا رکھیے خیال. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.